السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تؤسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح. ربنا زدنا علما، ربنا زدنا علما، ربنا زدنا علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. الحمد لله. क्या हाल है आप सबके? और काफ़ी अरसे बाद हमारी मुलाकात हो रही है और काफ़ी टाइम हो गया है। जब मैंने ये सेशन किया था, मेरा ख्याल है कोई मई का महीना था, और बीच के 2 महीने में सेशन कर ही नहीं इसकी मुख्तलिफ वजूहात की वजह से। उम्मीद है कि आप सब बखैरियत होंगे और ईमान और बेहतरीन हालत में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। जज़ाकल्लाह खैर आपके पूछने का। जज़ाकल्लाह खैर निदा। अल्हम्दुलिल्लाह। Yes, the session is in Urdu. That's why the message along with the flyer, it's in Urdu, right? So that it's clear that the session is going to be conducted in Urdu language. Okay, Alhamdulillah. अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। जज़ाकल्लाह खैर पूछने का। अच्छा जी, तो क्या अच्छा चल रहा है जिंदगी में? क्या सेलिब्रेट कर रहे हैं आज? बताएं। बहुत कुछ अच्छा चल रहा होगा डेफिनेटली, अल्लाह ताला का एहसान है। तो शेयर करें कि क्या क्या अच्छा हो रहा है आजकल। हम्म, बताएं भी। आज की बात या कल की बात या एक हफ्ता पहले, महीना पहले, यानी इवन अप्रैल या फिर जून जुलाई, कभी भी। हम्म, किस चीज के लिए शुक्रगुजार हैं आज? चलें शिबाश, बताएं, सोचें जरा। हम्म, यूजिंग माई टाइम करेक्टली, चलें अच्छी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे बहुत खुशी होगी आप लोगों के नाम देखने में, बनिस्बत इसके कि मैं फोन के नाम देखूं कि आप लोगों के नाम यकीनन बड़े खूबसूरत होंगे ना। तो आईफोन तो खैर उतना अच्छा नाम नहीं है, तो अपना नाम जरा तब्दील कर लें प्लीज। अल्हम्दुलिल्लाह बारिश के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल। डूइंग द असाइन्ड टास्क फ्रॉम द टू डू लिस्ट, जबरदस्त। सेशन के लिए अल्हम्दुलिल्लाह, आप बहुत टाइम बाद। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे भी अच्छा लगता है आप सबके साथ मिलके ना फिर से। कम तालीम दीन कोर्स मुकम्मल हो गया, जबरदस्त, अल्लाह मुबारक। अपनी बेटी की शरारतों के लिए ये भी तो बहुत बड़ी नेमत है कि हाँ, हमारे बच्चे जो है अभी शरीर है, कुछ टाइम बाद शरारतें चेंज हो जाएंगी, बच्चे बड़े हो जाएंगे, तो काफी हम इन सारी चीजों को मिस करते हैं। तो अल्लाह ताला जो है हमें भरपूर इंजॉय करने वाला बनाए ये जो खूबसूरत पीरियड होता है जिंदगी का। सो अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, मैंने कल ग्रुप पे कुछ सवालात भेजे थे, तो आपको टाइम मिला उस पर गौर करने का? वक्त मिला उन सवालात के ऊपर सोचने का? सवालात क्या थे मैं दोहरा देती हूँ ताकि जो लोग नए हैं फिर उनके लिए थोड़ा सा वो हो जाए, ठीक? चले जी। सवाल ये था कि जब आप जज्बाती तौर पर तकलीफ में होती हैं तो उमूमन खुद को कैसे संभालती हैं? बताएं। आप लोग जब किसी जज्बाती कैफियत से गुजरते हैं तो आप किस तरह से खुद को यानी सहारा देते हैं, तसल्ली देते हैं? आप अपना इंफरादी, हर कोई अपना अपना बताएं। हम्म, ये ना वो लेक्चर नहीं है जहाँ पे आप आके सुन के चले जाएं, मैं आपसे बहुत काम लूंगी। अल्लाह के सामने रो के। ओके। हम्म, टू नमाज, ठीक। और और कोई बताए? ठीक। हम्म, नफल दुआ करके, ठीक है। थ्रू मीन्स ऑफ, अच्छा है। आई विल टॉक टू, मैं अपनी अम्मी से बात करती हूँ या बहन से, अच्छा। और इस्तिग़फ़ार करके, जी बिल्कुल। दुआएं और फैमिली, ठीक। हम्म। अगर आपकी कोई करीबी साथी या बहन या दोस्त वो जज्बाती तकलीफ से गुजर रही हैं तो आप उनका सहारा कैसे बनती हैं? चलिए ये बताएं। उनको सहारा आप कैसे देती हैं? उनको कंफर्ट कैसे देती हैं?
टॉप से मुराद। ठीक है, जो सिस्टर हमनवा है, मैं उनसे सवाल करना चाहती हूँ। आपसे कोई आके बोलता है कि मुझे बहुत तकलीफ हुई है, फलां ने मेरे साथ ये कर दिया, ये कर दिया, ये कर दिया। आप कहती हैं उठो जरा वजू करो और फौरी जाके दो नफल पढ़ लो। ऐसा है? कनेक्टिंग हर टू अल्लाह मीन्स, इज इट दैट? देन क्या उसको नहीं पता कि मैंने अल्लाह के सामने बोलना है, अल्लाह के सामने मैंने रोना है, अल्लाह से मैंने कनेक्ट होना है? उम्मन पता होता है ना सबको। तो जब वो हमारे पास आते हैं तो वो हमसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं? कोई हल हम उनको निकाल के दे दें? हमेशा ऐसा तो नहीं है ना कि हर कोई हल के लिए आता है हमारे पास। उमूमन लोग इस वजह से हमारे पास आते हैं ताकि हम उनको सुन लें। ठीक, इसलिए नहीं कि हम उनको मशवरे दें या फिर हम उनको उनके मसले का हल बताएं। दैट्स नॉट द केस, राइट? तो ये भी एक चीज है जो हमें सोचने की जरूरत है। चलिए जी, कोई सुनने वाला चाहिए, बिल्कुल इंकरेजिंग टू बात करने के लिए, और शी इज नॉट अलोन। ठीक है, बिल्कुल सही। तो ये दो सवाल थे जिन पे मैंने सोचा था कि आपसे मैं बात करूंगी या डिस्कशन करूंगी। तो यहाँ पर आज हम इकट्ठे जो हुए हैं, तो ये एक सिलसिला है सीरीज का जो मैं पिछले साल से कंडक्ट कर रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ का इसका मकसद ये है कि अपनी जात पे काम करना। ठीक है, और अगर आप सेशन बाय सेशन जाएंगे, ये हमारा 7वां सेशन है मेरा जहाँ तक ख्याल है। तो हर सेशन का जो मरकज है वो आप हैं। और फिर उसके बाद आपको ये अंडरस्टैंड करना है कि मैंने अपने आप में क्या तब्दीली लानी है। ठीक है, जब भी हम जिंदगी में चेंज लाने की बात करते हैं, अपने आसपास के लोगों से बेहतर ताल्लुकात की बात करते हैं, हर चीज का ताल्लुक ना आपसे है। और पहला कदम तब्दीली का आपसे शुरू होता है। ठीक, तो ये वाली चीज हमें अंडरस्टैंड करनी है। तो आज जो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, जब हम हमारी शिफा की बात करते हैं, हमारी हीलिंग की बात करते हैं, उसका पहला स्टेप क्या होता है, पहला कदम क्या होता है? ठीक, तो ये पहला स्टेप ये होता है कि आपने अपनी तकलीफ को पहचानना है। आपने अपनी तकलीफ को सप्रेस नहीं करना। ठीक, ये चीज अंडरस्टैंड करनी बहुत जरूरी है, क्योंकि हम अपने दिल को संभालना, खुद को सहारा देना और दूसरों के लिए बायस रहमत बनना, यानी इसके इसके लिए जरूरी है। क्योंकि आज अगर हम आपको कोई बात अपनी जिंदगी से मिलती हुई महसूस हो ना, तो खुद को इस एहसास से रोकने की कोशिश ना करें। ठीक, यानी, और आज ये आपसे एक्सपेक्टेड नहीं है कि हम में से कौन कितना परफेक्ट है। ठीक है, हमें अपना अपना ऑनेस्टली जायजा लेना है। हम जितना खुद के साथ ऑनेस्ट होंगे, हमें अपनी बेहतर अंडरस्टैंडिंग होगी कि मेरे अंदर क्या चीजें चेंज करने की जरूरत है, क्या बेहतरी लाने की जरूरत है। ठीक है, जरूरी नहीं है कि हम में से हर कोई उतना ही स्ट्रांग हो, या जरूरी ये भी नहीं है कि हर किसी के हालात सिमिलर हों। बहुत ही मुख्तलिफ हालात से हम सब गुजरे हैं, हमारी कंडीशंस डिफरेंट रही हैं, हमारी नर्चरिंग डिफरेंट रही है। तो हमारा रिस्पॉन्स जो होता है ना चीजों को लेके, वो भी बड़ा मुख्तलिफ होता है। ठीक है, यहाँ पर हम ना बिल्कुल इंसान बनकर बैठे हैं। तो इंसान जो होता है ना, वो कभी कभी टूटता भी है, कभी कभी रोता भी है, उदासी भी महसूस करता है। और मोमिन होने के नाते बस वो ये नहीं करता कि वो नाउम्मीद नहीं होता। ठीक है, क्या आप, यानी ये सवाल है आप सबसे, क्या कभी ऐसा हुआ है कि आपके इर्द गिर्द बहुत से लोग थे, लेकिन फिर भी आपने खुद को तन्हा महसूस किया? हुजूम है लोगों का, लेकिन आप फिर भी तन्हा महसूस कर रहे हैं। ऐसा हुआ है कभी आपके साथ? जी, हुआ है। ओके। और क्या कभी ऐसा हुआ है कि आप मसले से ज्यादा इस बात से तकलीफ में थी कि किसी ने आपको समझा नहीं? मसला तो मसले की जगह है, लेकिन तकलीफ इस बात की है कि कोई मुझे समझता नहीं है। ऐसा हुआ है? हम्म। हम अक्सर समझते हैं कि ना लोगों को सबसे ज्यादा जरूरत किस चीज की होती है? मशवरे की होती है। हम्म, उनको समझने की। अब हम बाद में सोचते हैं, लेकिन हम समझते हैं इनको किसी हल की जरूरत है, इनका प्रॉब्लम हम सॉल्व कर देते हैं, इनको हम कोई एडवाइस दे देते हैं, कोई नसीहत कर देते हैं, शायद इनको इसकी जरूरत है। लेकिन हकीकत में ना इंसान की सबसे पहली जरूरत होती है समझे जाना, है ना? यानी इसीलिए बाज औक़ात एक शख्स की यानी खामोश मौजूदगी जो है ना, 100 नसीहतों से ज्यादा हमारे लिए हीलिंग का बायस बनती है। ठीक है, तो आज हम यहाँ पे यही बात करेंगे कि दिल को कैसे संभालना है और दूसरों के दिल का सहारा कैसे बने।
ठीक है। क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें जज्बात के साथ पैदा किया, चाहे गम की बात करें, खौफ की, मायूसी, खुशी, मोहब्बत, ये सब ना इंसान होने का हिस्सा है। लिहाजा जब जज्बात आप महसूस करते हैं, आप जब जज्बाती हो जाती हैं, तो ये कोई क्या कहते हैं बीमारी नहीं है, बल्कि अल्लाह की तकलीफ का हिस्सा है। और सवाल ये नहीं है कि मैं क्यों महसूस कर रही हूँ, असल सवाल भी ये है कि मैं अपने एहसासात के साथ कर क्या रही हूँ, है ना। बहुत से लोग ये समझते हैं जब हम एक लफ्ज सुनते हैं हीलिंग का, शिफा का, कि हील होने का मतलब ये है कि दर्द खत्म हो जाता है, ठीक। लेकिन हकीकत ही बिल्कुल भी नहीं है। हीलिंग का मतलब है कि दर्द हमें कंट्रोल नहीं कर रहा, हम दर्द के बेसिस पे चीजों नहीं, रिएक्शंस नहीं दे रहे, अपने फैसले नहीं कर रहे, ये सारी चीजें नहीं कर रहे। और हम उस चीज को एक्सेप्ट करते हुए और उस चीज को, हमारे फैसलों को कंट्रोल ना करते हुए हम उस जिंदगी में सीख रहे हैं, वो हीलिंग है, ठीक। ये नहीं है कि भाई आपको कभी दर्द नहीं महसूस होगा। लोग समझते हैं हील होने का मतलब ये है कि मैं अब कभी भी तकलीफ नहीं महसूस करूंगी, मुझे कभी रोना नहीं आएगा, मुझे वो कभी जो चीजें मुझे तकलीफ देती थी मेरी दोबारा याद नहीं आएगी। ऐसा पॉसिबल नहीं, वो जरूर आपको याद आएगी, लेकिन बात सारी ये है कि वो उसका असर इस तरह से नहीं होगा कि आप रिएक्ट उसके बेसिस पे करने लगे, ठीक है। अब आपसे और एक सवाल मेरा ये है कि आपके ख्याल में लोग अपने जज्बात क्यों छुपाते हैं? क्यों छुपाते हैं लोग अपने जज्बात? जज्बात से मुराद यहाँ पे वो जज्बात है जिसके लिए हमें बहुत ज्यादा अ, वो किया जाता है, उसको अच्छा नहीं समझा जाता हमारी सोसाइटी में, जैसे किसी का गुस्सा करना, किसी का रो देना, किसी का इमोशनल हो जाना। इन चीजों को हमारे पास उतना अच्छा नहीं कंसिडर किया जाता। कोई मजाक उड़ाएगा, ओके सही है। और वीकनेस, कमजोरी, ठीक। जज करेंगे लोग, ठीक हो गया। कोई समझता नहीं है, बिल्कुल ठीक है। जजमेंट्स की वजह से, बिल्कुल। तो लोग क्या कहेंगे, ये एक उमूमी चीज है जो हम महसूस करते हैं कि लोग क्या कहेंगे, कमजोर समझेंगे, बिल्कुल कमजोर समझेंगे, ऐसा हम सोचते हैं। और फिर कभी कभी हमें लगता है कि बोलने का फायदा क्या है, किसी के पास वक्त नहीं है। हाँ। और सबसे अहम बात ये कि हमें बचपन से यही सिखाया गया है, यानी हमें बचपन से बताया गया है कि रोना अच्छी बात नहीं है, अच्छे बच्चे रोते नहीं हैं। ये जुमला सुना है आपने? अच्छे बच्चे रोते नहीं है, बोला भी होगा। हम्म। अच्छे बच्चे इस तरह नहीं करते, अच्छे बच्चे गुस्सा नहीं करते, अच्छे बच्चे चीख के बात नहीं करते, है ना। मतलब हम यहीं से बच्चों को सिखाते हैं कि ये सारी चीजें अच्छी नहीं, है ना, ये महसूस करना अच्छा नहीं है। इसी वजह से हम इन जज्बात को बहुत बुरे समझते हैं, है ना, बहुत ही अजीब तरीके से इसको ट्रीट करते हैं। जी बिल्कुल। तो यहाँ पे आपने जितने भी जवाब दिए ना, बिल्कुल दुरुस्त है। और इसीलिए बहुत से लोग रोते नहीं हैं, बहुत से लोग अपने मसाइल के बारे में बात नहीं करते, बहुत से लोग मदद भी नहीं मांगते। और आहिस्ता आहिस्ता ये चीजें होने लगती हैं कि दिल अंदर से ना थक सा जाता है। अल्लाह ताला ने कुरान में याकूब अलैहिस्सलाम का जिक्र किया। उन्होंने उन्होंने जो है ना अपना गम छुपाया नहीं, बल्कि फरमाया इन्नमा अश्कु बसी व हुज़्नी इलल्लाह। मैं तो अपना गम और अपनी परेशानी सिर्फ अल्लाह के सामने बयान करता हूँ। सूरह यूसुफ की आयत, है ना। तो देखें, अल्लाह ने हमें ये नहीं सिखाया कि दर्द महसूस ही ना करो, ये पॉसिबल नहीं है। ये इंसान होने का अ, वो भी नहीं है, डेफिनेशन भी नहीं है। अल्लाह ताला ने ये सिखाया है कि जब कुछ सही जगह हमने लेकर जाना है, ठीक है। तो अपने दिल को अगर हमने संभालना है ना, खुद को संभालना है, अपने दर्द से भागना नहीं। इसके लिए सबसे पहला काम ये है कि आप अपनी तकलीफ से, आप अपने दर्द से भागेंगे नहीं, बल्कि आप उसे पहचानेंगे। क्योंकि जिस जख्म को हम मानते ही नहीं है, वो भर कैसे सकता है भला। कोई आपसे कह रहा है कि देखें आपके हाथ पे कट लग गया है, आप देखें, आप कह रहे हैं मेरे हाथ पे कोई कट ही नहीं है, मेरे हाथ पे कोई कट ही नहीं है। तो आप जब मानने को ही तैयार नहीं है, तो आप उसका इलाज कैसे कराएंगे भला, है ना। आपने सबसे पहला काम ये करना है, इस वक्त सबने अपने डिवाइस को रख देना है एक ऐसी सुकून वाली जगह पे जहां बस मेरी आवाज आपको सुनाई दे, और आप पकड़े नहीं कोई डिवाइस, ठीक। रिलैक्स होके बैठ जाएं, अपने कंधे ढीले छोड़ दें। अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आंखें बंद कर लें, पैरों को जमीन पे रखें, बैक को रिलैक्स करें।
गहरा सांस लें। और एक गहरी सांस। और एक गहरी सांस। अब सवाल ये है कि आपको क्या लगता है कि आपके दिल को सबसे ज्यादा किस चीज की जरूरत है? मोहब्बत की, सुकून की, माफी की, एक्सेप्टेंस की, अल्लाह से कुर्ब की, खामोशी की? सोचे, अभी आपने आंखें नहीं खोलनी, अभी डिवाइस हाथ में नहीं लेना, आराम से बैठ के सोचना है। महसूस करें क्या चाहिए मेरे दिल को। चलें, आहिस्ते आहिस्ते आंखें खोलें और मुझे बताएं कि क्या चीज की जरूरत है। करनी का बात है। खालीपन। ओके। इज्जत। हम्म। ओके, सुकून। हम्म। सुकून, एक्सेप्टेंस, सुकून, इज्जत। हम्म। किताब बात नहीं करूँ, मुझे अल्लाह ताला के खुद चाहिए, इसके बाद सब कुछ खुद मिल जाए। बहुत अच्छा। अल्लाह की रजामंदी। एक्सेप्टेंस मतलब आप जैसी हैं ना, आपके आसपास वाले लोग आपको उसी तरह चाहें। ऐसा नहीं कि हर कोई चाहे कि हम बदलें। वो नहीं कह रही मैं कि जो हमारी आदतें जो बदलने वाली हैं वो अलग बात है, लेकिन हर कोई बस ये चाह रहा होता है कि हम उनके हिसाब से हो जाए। वैलिडेशन। ओके। चल, तो अब जबकि हमने अपने दिल की आवाज सुनने की कोशिश की, हम्म, अगला सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्यों होता है कि कभी कभी हम खुद भी अपने जज्बात को नहीं समझ पाते। हम्म। ऐसा क्यों होता है कि हम अपने जज्बात नहीं समझ पा रहे? डर की वजह से? अच्छा। हम्म। वी डोंट स्पेंड टाइम। सही। और और कोई बताए? बहुत कुछ एक साथ माइंड में चलता है, लैक ऑफ अटेंशन। ठीक है। ओके। सेल्फ टॉक, ओवरबर्डन होते हैं, ये भी ठीक है। ठीक हो गया। दूसरों की मर्जी पर पूरा करने की कोशिश। तो हम ये बात मानते हैं कि हम अपने साथ ज्यादा वक्त नहीं गुजारते, या अपने आप को तवज्जो नहीं देते, अपने फीलिंग्स के साथ बैठते नहीं हैं। हमें लगता है कि अब मुझे ऐसा बुरा लग रहा है किसी चीज का, तो हमें फौरी इस स्ट्रेट से निकल जाना चाहिए। मुझे बिल्कुल बेहतर महसूस करना चाहिए, एक सेकंड में सब कुछ अच्छा हो जाना चाहिए। इधर में मुझे कोई, किसी ने ताना कसा है, इधर मुझे तकलीफ हुई है, और हम ये महसूस भी नहीं करना चाहते कि मुझे महसूस क्या हो रहा है, और हम फौरी उससे निकलने के लिए कुछ रील देख लेते हैं, कुछ शॉर्ट्स देख लेते हैं, कुछ हंस लेते हैं, मुस्कुरा लेते हैं। हमें लगता है कि बस मैं उस फीलिंग से बाहर आ गई, है ना। हम अपने आप को ना उस चीज से एस्केप हासिल करते हैं, बल्कि उसको फेस नहीं करना चाहते। हम उसके साथ बैठना नहीं चाहते, उस डिस्कम्फर्ट को फील नहीं करना चाहते कि मैं एग्जैक्टली क्या फील करी थी, मुझे क्या बुरा लग रहा था, मुझे किस चीज ने हर्ट किया था, उसके बाद की वजह से मुझे क्या हुआ है मेरे अंदर, है ना। तो हम वक्त नहीं गुजारते। आप लोगों का बहुत अच्छा ऑब्जर्वेशन है। तो यहाँ पर ना, एक चीज हम ये समझे, एक चीज जब भी हम अपने रिस्पॉन्सेस शेयर करें तो यहाँ पे आपको जज नहीं किया जाएगा, क्योंकि यहाँ हम जजमेंट के लिए नहीं बैठे, यहाँ पे हम अंडरस्टैंडिंग के लिए बैठे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम जब ने बात की कि हमने किस तरह से
किस चीज की हमें जरूरत महसूस हो रही है और हमें क्यों अपने जज्बात का पता नहीं चल रहा। क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को जज्बात के साथ पैदा किया, इसीलिए हमें कुरान में अंबिया अलैहिस्सलाम के जज्बात भी नजर आते हैं। चाहे हम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बात करें, मूसा अलैहिस्सलाम की बात करें, उनके खौफजदा होने की, या फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ वाकयात में, अब सीरत में देखते हैं जहां पर उनकी जज्बाती होने की, जहां पर उनके बेटे की वफात पर वो रोए थे। इससे ये हमें सबक मिलता है कि जज्बाती होना या जज्बात का होना कमजोरी नहीं है। और हम, सारा क्वेश्चन ये आ जाता है कि हम जज्बात को किस तरह से रेगुलेट करते हैं। ठीक है ना? तो अपने दिल को सुनना ये बहुत जरूरी है कि आप महसूस करें कि हम अपने दर्द को जब पहचानते हैं उसके बाद क्या करते हैं, कि हम अपने फीलिंग्स को समझें कि हम महसूस दरअसल क्या कर रहे हैं, इस मोमेंट में हमें चीजें कैसी लग रही हैं। ठीक है? तो यहाँ पे इंशाल्लाह अब हम इसकी तरफ जाएंगे कि हमें क्या चीजें पता करने की जरूरत है जब हम जज्बात को महसूस करने की बात करें। और मैंने जो लास्ट सेशन किया था वो इमोशंस पे था, तो आप उसको जाके जरूर सुने, ताकि आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग मिले इंशाल्लाह। ठीक है? तो अब देखें, ये बात है कि इंसान को सबसे ज्यादा तकलीफ किस चीज से होती है? कौन सी चीज उसको ज्यादा तकलीफ देती है? हम्म? औलाद की वजह से होने वाली तकलीफ, बेइज्जती से होती है तकलीफ, धोखे से होती है, तन्हाई से होती है, नजरअंदाज होने से तकलीफ होती है, वालदेन अगर ना समझे तो होती है, शोहर ना समझे तो होती है, और धोखे से होती है। हाँ, तो सारे जवाब सही हैं, आप सबके सारे जवाब सही हैं, लेकिन इसमें मैं एक और बात शामिल करना चाहूंगी। अक्सर ना इंसान को सिर्फ दर्द तकलीफ नहीं देता, उसे ये एहसास तकलीफ देता है कि कोई मुझे समझता नहीं। हम्म? और जब इंसान खुद को ना समझता हुआ ना, तो आहिस्ता आहिस्ता वो इंसान अपने जज्बात को छुपाना शुरू कर देता है। तो यहाँ पर आज हम अपने फिजिकल पेन की बात नहीं करेंगे, हम यहाँ पर अपने जज्बाती कंडीशन की बात करेंगे, इमोशनल पेन की बात करेंगे। ठीक है? तो पहली चीज ये कि हर इंसान का दर्द जाहिर करने का तरीका मुख्तलिफ होता है। कोई इंसान रो लेता है, कोई गुस्सा करता है, कोई अपने आप को किसी काम में मसरूफ कर लेता है, और कोई इतना खामोश हो जाता है कि लोगों को लगता है कि ये तो बहुत स्ट्रांग है। उसकी खामोशी को उसकी स्ट्रेंथ से कंपेयर किया जाता है, हालांकि वो इंसान अंदर से टूट भी रहा हो, लेकिन हर किसी को लगता है कि इसको तो कोई फर्क नहीं पड़ता, इसको तो रोना नहीं आता, शी कैन मैनेज, शी इज वेरी स्ट्रांग, है ना? लेकिन हमें, जैसे ही हमने याकूब अलैहिस्सलाम की एग्जाम्पल डिस्कस की थी, उन्होंने गम से इनकार नहीं किया, उन्होंने गम को अल्लाह की तरफ उससे रुजू किया है ना? ये एक मोमिन की पहचान है। ठीक है? तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम इस बात को समझें। और आपने अपने आप से भी यही सवाल करना है कि अगर, मतलब मेरी जो दिली कंडीशन है, वो मेरा दिल मुझसे क्या कह रहा है, क्या चीज मैं फील कर रही हूँ, क्या चीज मैं चाह रही हूँ। शायद आपका दिल कह रहा हो कि मैं थक गई, शायद किसी का दिल कह रहा है कि मुझे कोई एक्सेप्ट कर ले, मुझे कोई समझ ले, मुझे कोई कंफर्ट कर दे, या कोई मुझे माफ कर दे, या मैं किसी को माफ कर दूं, या मुझे बस सुन लिया जाए। यानी किसी का दिल कह रहा हो कि जी, जैसे आपने कहा कि मुझे अल्लाह का कुर्ब चाहिए, बिल्कुल ऐसा ही है। तो अगला सवाल ये पैदा होता है कि अगर हमारे दिल में इतने सारे जज्बात होते हैं, तो फिर आखिर कुछ लोग अपने जज्बात को संभाल कैसे लेते हैं, और कुछ लोग उन्हें जज्बात में बह क्यों जाते हैं? तो इस सवाल का जवाब ना, इसका ताल्लुक इमोशनल इंटेलिजेंस से है। ठीक है? क्योंकि हमें लगता है कि जहानत सिर्फ जहनी होती है, जैसे आईक्यू जिसको हम कहते हैं, इंटेलिजेंस कोशियंट, है ना, कि एक इंसान जहनी तौर से कितना जहीन है। लेकिन एक होता है जज्बात से रिलेटेड भी, जिसको हम कहते हैं इमोशनल इंटेलिजेंस। अब मुझे ये बताएं, आपके ख्याल में इमोशनली स्ट्रांग इंसान कौन होता है? कौन है आपकी नजर में इमोशनली स्ट्रांग इंसान? फौरन रिएक्ट ना करे। अच्छा। और जो खुद को बेहतरीन तौर पर पहचाने। ठीक, ये भी ठीक है। और जो खुद को अच्छी तरह, अच्छा जी, आगे चला गया, कंट्रोल्ड रेस्पॉन्स, जो अल्लाह पर भरोसा करता है।
अल्लाह पर हम सब भरोसा करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जो अपने ख्यालात और नफ्स को संभाल ले। अच्छा जी। तो देखें, इमोशनली इंटेलिजेंट होना मतलब पता है क्या है? कि आपको पता हो कि आपने क्या बोलना है, कब बोलना है, किस तरह बोलना है, और क्या आपके बोलने का फायदा है या नहीं। ना सिर्फ आप अपने जज्बात समझते हैं, बल्कि आपके आसपास को भी आप समझते हैं, आपके आसपास के लोगों के जज्बात को समझते भी हैं, उसकी कदर भी करते हैं। ये होता है इमोशनली इंटेलिजेंट इंसान। वो सिर्फ अपनी जात पे फोकस नहीं होता, आसपास माहौल दूसरों के जज्बात की भी क्या करता है, वो उसका ख्याल रखता है। ठीक है, दूसरों के जज्बात को भी जो है वो शेम नहीं करता, सिर्फ अपने बारे में नहीं, दूसरे के बारे में। सेल्फ कंट्रोल इज नॉट इमोशनल इंटेलिजेंस। सेल्फ कंट्रोल आप तक महदूद है। जब इमोशनल इंटेलिजेंस की बात की जाती है, वो आपकी जात और दूसरे बंदे की जात भी इन्वॉल्व हो जाती है। आप सिर्फ उस रूम में बैठे दूसरे लोगों के भी बॉडी लैंग्वेज को देख के, उनके तासुरात को देख के भी डिसाइड करते हैं कि मैंने क्या करना है, क्या नहीं करना, क्या बोलना चाहिए, क्या नहीं बोलना चाहिए। ठीक है। तो जैसे हमने बात की ना, जहां पर हमारे पास डिफरेंट जज्बात होते हैं, सारा कुछ होता है। तो ये जरूरी है कि अब मिसाल के तौर पे चलें, इसकी बात करते हैं। फर्ज करें आपने किसी को सलाम किया, उस इंसान ने आपको जवाब नहीं दिया। अब सिर्फ एक वाकया हुआ है, लेकिन हमारे दिमाग में क्या बात शुरू हो जाती है, क्या कॉन्वर्जेशन शुरू हो जाती है। आपने किसी अपनी सहेली को देखा, आप जहां भी जाती हैं कोई क्लास के लिए, दर्स के लिए, तो वो जा रही थी और आप इधर से आ रही थी, तो आपने उनको सलाम किया, उन्होंने जवाब नहीं दिया। आप क्या सोचती? ऑनेस्ट आंसर्स। इग्नोर कर दिया मुझे, हम्म, या फिर और क्या, शायद वो मुझसे नाराज है, शायद उसे मैं पसंद नहीं हूं, कोई मसला हो गया है, मैंने कुछ गलती कर दी है इसके साथ। हम्म। जब आप इस तरह के, आपके जहन में इस तरह की बातें शुरू हो जाती हैं, पूरा ना मंजर ही बदल जाता है। शायद हकीकत सिर्फ इतनी हो कि उसने सुनाई नहीं। तो हमें ना वाकया तकलीफ नहीं देता, वाकये की वजह से हम ज्यादा तकलीफ नहीं होती हमें। हमें वाकये से जुड़ी स्टोरी जो हम अपने आप को बोलते हैं ना, उससे बहुत तकलीफ होती है। तो सवाल ये है कि जब कोई आपकी बात का जवाब ना दे या आपको नजरअंदाज करे, आपके जहन में पहला ख्याल क्या आता है? आप सबसे पूछ रही हैं, आपके जहन में पहला ख्याल क्या आता है जब कोई आपको इग्नोर करता है, या आपको लगता है कि आप इग्नोर्ड हुए हैं? तो व्हाट डू यू थिंक? हर्ट, इंसल्ट, ठीक। पता नहीं खुद को क्या समझती है। सही। ये बड़ा ऑनेस्ट जवाब है। ओके। मैं बात नहीं करूंगी। बिल्कुल ठीक, ऐसे ही है, कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं है। देखिए, हम सबका माइंड मुख्तलिफ कहानी बनाता है ना। आपने देखा कि चैट में कितने मुख्तलिफ आंसर्स हैं। इसीलिए हमें अपने ख्यालात को भी ना ऑब्जर्व करना सीखना है। तो इमोशनल इंटेलिजेंस क्या है? आजकल ये लफ्ज बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, लेकिन सादा सी जबान में अगर इमोशनल इंटेलिजेंस को समझना, इसका मतलब ये है कि अपने दिल को भी समझना और दूसरों के दिल को भी समझना। ठीक है। तो जिंदगी में सिर्फ जहीन होना या सिर्फ आईक्यू होना काफी नहीं होता। बहुत सारे इंटेलिजेंट और जहीन लोग भी रिश्तों में नाकाम हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने जज्बात को नहीं समझना, उन्होंने सीखा नहीं है। ठीक है। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि हम अपने जज्बात को भी समझें, दूसरे के भी समझें। अगर और एक चीज हम करते हैं, चलें, आज अगर आपके जज्बात एक मौसम होते, तो कौन सा मौसम होते? हम्म, बताएं। ओहो, स्प्रिंग, मॉनसून। बारिश, धूप, तूफान, धुंध, बहार। बहार का मौसम जबरदस्त। अल्लाह ताला जो है आप सबको बागो बहार रखे, खैर और आफियत के साथ, आपकी जिंदगी के मौसम को, दिल के मौसम को कभी खजाना आए आपके दिलों में, और ईमान के और तकवे के फूल खिलते रहें। मिक्स ऑफ ऑल वेदर्स, इंटरेस्टिंग। आमीन या रब।
تو हम सबके अंदर मौसम बदलते रहते हैं ना, लेकिन याद रखें हम मौसम नहीं है, हम सिर्फ उस मौसम से गुजर रहे हैं। ठीक, जैसे उदासी है, उदासी आपकी आइडेंटिटी नहीं है। गुस्सा है, गुस्सा आपकी पहचान नहीं है। मायूसी है तो ये भी आपकी आइडेंटिटी नहीं है, ये सिर्फ एक कैफियत है, और ये कैफियत हमेशा बदलती रहती है। तो और अगर हम बात करें इमोशनली मैच्योर होने की, कि इमोशनली मैच्योर इंसान कौन होता है, वो नहीं कि जो गुस्सा नहीं करता, वो हमेशा खुश रहता है, जो कभी रोता नहीं है, जो मजबूत होता है। ये आम तस्वुर है, लेकिन हकीकत इससे बड़ी मुख्तलिफ है। इमोशनली मैच्योर इंसान वो है जिसके पास इमोशंस भी हैं, लेकिन वो अपने इमोशंस का गुलाम नहीं, अपने जज्बात का गुलाम नहीं। तो सबसे अहम चीज जब भी हम बात करते हैं इमोशंस की या जज्बात को समझने की, पहली चीज है खुद को जानना। यानी मुझे अपनी दिल की खबर हो, मुझे मालूम कि मुझे किस बात पर गुस्सा आता है, किस बात से मैं हर्ट होती हूँ, किस बात से मुझे इनसिक्योरिटी महसूस होती है। क्योंकि जिस चीज को हम पहचानते नहीं है उसे हम बदल नहीं सकते। हम्म। तो सबसे पहली चीज क्या है कि आप अपने आप को बेहतर तरीके से जानें। ठीक, तो आप सब सोचें इस बात के बारे में कि मुझे सबसे ज्यादा ट्रिगर किस चीज से महसूस होता है। किसी की तनकीद से होता है, नजरअंदाज किए जाने से होता है, मेरा अगर कंपैरिजन होता है तो होता है, या फिर रिजेक्शन से होता है, या मेरे साथ जब नाइंसाफी होती है तब होता है। आप ट्रिगर कब महसूस करते हैं? जब नजरअंदाज किया जाता है, नाइंसाफी। देखिए, अपने ट्रिगर्स जानना ना कमजोरी नहीं होती, बल्कि आप सही समझ जा रही हैं, इसकी पहली अलामत है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है, जब हम इमोशनल इंटेलिजेंस की बात करें, उसकी बात करते हैं अकाउंटेबिलिटी। यानी आजकल हर शख्स कहता है कि उसने मुझे गुस्सा दिलाया है, उसने मुझे रुलाया है, उसकी वजह से मैं ऐसी हो गई हूँ। लेकिन एक मच्योर इंसान ये सोचता है कि मैंने इसमें मेरा क्या हिस्सा है। मैं क्या चीज बेहतर कर सकती थी। और ये अपने आप को इल्जाम देना नहीं है, लेकिन अपनी जिम्मेदारी भी कबूल करना। हम उमूमन ये काम करते हैं कि हम दूसरों के ऊपर डाल देते हैं चीजों को, कि इनकी वजह से ये हुआ है, हालात की वजह से ये हुआ है, ये इंसान के रवैये की वजह से हुआ है, उसने मेरे साथ यूं किया तो मैंने इस तरह से किया। देखें, ये रवैया ना इंसान को ग्रोथ की तरफ लेके जाता है। ठीक, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आप अकाउंटेबिलिटी लें, आप जिम्मेदारी लें। यानी अपने रवैये की, अपने हिस्से की, जो भी आपने किया। ठीक है, ये वाली चीज। तो उसके बाद देखें, ये चीज हम कर लेते हैं एक एक्टिविटी की तरह। इस अगर कोई भी सिचुएशन इमेजिन करें रिसेंटली जहां पे आपको तकलीफ महसूस हुई, इमोशनली आप थोड़ा हर्ट हो गई हैं, कोई भी सिचुएशन आपने अपनी अपनी सोच लें। उस वाकये में ये सोचें कि आपकी 5% जिम्मेदारी क्या थी। जो भी वाकया है उसमें आपकी 5%, हम ये नहीं कह रहे कि 95%, सिर्फ 5% आपकी जिम्मेदारी क्या थी। हम्म। रिएक्ट ना करती, रिस्पॉन्ड कर लेती। ठीक है। हम्म। मुझे आप लोगों की बात वाजे नहीं है किसी की भी, एक ही सिस्टर की कुछ थोड़ी थोड़ी समझ आई है। मतलब कोई भी चीज जब हुई है ना, आप उसमें क्या बेहतर कर सकती थी जिसमें आप इन्वॉल्व हैं। मैं यहाँ पे दो दूसरे अफराद की बात नहीं कर रही, आप और वो दोनों किसी चीज में हैं। तो आप दोनों के बीच में कोई डिफरेंसेस आया जिसकी वजह से आप हर्ट हो गए। अब आप उस सारे सिचुएशन को या उस सारी स्टोरी को जब आप अपने जहन में चलाते हैं, तो आप क्या सोचते हैं कि मेरी जिम्मेदारी क्या थी इस वाक्य में। सबर का अजर कंसिडर करती, खामोश रहकर उस जगह से निकल जा, मैं अगर खामोश रहती। ठीक, उनके इमोशंस को इम्पोर्टेंस देती, ठीक हो गया। तो ये एक इम्पोर्टेंट चीज है कि हम अपनी अकाउंटेबिलिटी देखें। ये एक मिसाल थी ताकि मैं आपको ये बता रही हूँ, इट इज एज अ टूल कि जब भी कोई चीज हो जाए, कोई चीज
آپ کو تکلیف دے، تو ہمیشہ یہ بھی ضرور اس میں دیکھیں کہ میرا حصہ کیا تھا، میں اس میں کیا کر سکتی تھی. ٹھیک ہے، ضروری نہیں ہے کہ ہر دفعہ کچھ کیا جا سکے، لیکن کبھی کبھی ہمیں کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، تو وہ چیز بھی ہم اینالائز کر سکتے ہیں. اب تیسری امپورٹنٹ چیز ہے سیلف کنٹرول. سیلف کنٹرول کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو غصہ نہیں آئے گا، آپ جذباتی نہیں ہوں گے. غصہ آنا فطری چیز ہے، لیکن غصے میں ظلم نہ کرنا، یہ سیلف کنٹرول ہے. اداسی محسوس کرنا، اس اسٹیٹ میں رہنا، یہ بھی ایک فطری چیز ہے، لیکن نا امید نہیں ہونا ہے. تو اب کسی چیز کو لے کے آپ کو خوف آتا ہے، دیکھیں خوف کی وجہ سے نا اللہ پر بھروسہ چھوڑ دینا یہ نقصان دہ ہمارے لیے. ٹھیک ہے، کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ نے غصے میں ایک میسج بھیجی اور بعد میں افسوس ہوا ہے؟ ہم کہیں. تو بات ساری یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی چیز محسوس کرتے ہیں اس پہ فوری عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے نا. کچھ جذبات صرف محسوس کیے جاتے ہیں، ان پر فیصلے نہیں کیے جاتے. ٹھیک ہے، تو آج سے ہم نے ایک عادت ڈالنی ہے. جب بھی کوئی اسٹرانگ ایموشن محسوس ہو، فوراً ریئیکشن نہیں دینا. پہلے خود سے ایک سوال کرنا ہے: میں اس وقت کیا محسوس کر رہی ہوں؟ میں ایسا کیوں محسوس کر رہی ہوں؟ ہم؟ اور میرا رد عمل کیا ہونا چاہیے جو اللہ کو ناراض نہ. یہ تین سوال، فوری ریئیکشن نہیں دینا. ہم؟ اب اب تک نا ہم نے یہ بات کی کہ ہمارے دل کے متعلق، یعنی ہم کیسا محسوس کریں، لیکن زندگی ایسی نہیں ہے نا کہ صرف ہمارے اپنے دل تک محدود رہے. ہاں، ہمارے ارد گرد لوگ بھی ہیں جو ہو سکتا ہے کسی تکلیف میں مبتلا ہوں. ہمیں نہیں پتا کہ کس کو کیا ہوا ہے، کس کی زندگی میں کیا تکالیف ہے، ان کو کیا مسئلے ہیں، وہ کیا چیزیں جھیل رہے ہیں، ہمیں نہیں پتا. اب جیسے آپ لوگ اسکرین کے پیچھے بہت سارے لوگ ہیں، مجھے نہیں پتا کہ کس کا کیا کنڈیشن ہے، آپ کو نہیں پتا میرا. ٹھیک اسی طرح سے، کیونکہ ہر وقت ہر کوئی بتا رہا نہیں ہوتا نا کہ مجھے یہ تکلیف ہے، مجھے یہ مسئلہ ہے، تو ہم کسی دوسرے کے دل کا سہارا کیسے بن سکتے ہیں؟ تو ہم اس پہ انشاءاللہ اب بات کریں گے کہ اپنے دل کی تو ہم نے بات کر لی، لیکن اب ذرا ارد گرد نظر ڈالتے ہیں. تو جیسے میں نے بات کیا نا کہ آپ کے خیال میں لوگ سب سے زیادہ کب ٹوٹتے ہیں؟ کیا صرف اس وقت جب ان پر کوئی بڑی آزمائش آ جاتی ہے، یا کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتیں، بار بار ہونے والی چیزیں، کسی کے سخت الفاظ، نظر انداز کیا جانا، آہستہ آہستہ نا انسان کو اندر سے توڑ دیتے ہیں. تو ہم میں سے اکثر لوگ دوسروں کے فزیکل پین کو تو دیکھ لیتے ہیں، لیکن کیونکہ دل کے زخم نظر نہیں آتے، تو ایک انسان ہنس رہا ہوتا ہے، نارمل اپنے روٹین کے کام کر رہا ہوتا ہے، وہ اندر سے بڑا تکلیف میں ہوتا ہے، ہمیں نہیں پتا. ٹھیک ہے، اور ایک انسان آگے بڑھ کر نہ سب کی مدد بھی کر رہا ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن اور وہ ہم ان سے جب پوچھتے ہیں کہ آپ کیسے ہیں تو وہ کہتے ہیں الحمدللہ، لیکن اس کے دل میں نا ایک بہت ہی خاموش سی جنگ چل رہی ہوتی ہے. اسی لیے ہمیں صرف لوگوں کے چہروں کو نہیں، ان کے دلوں کو بھی دیکھنا سیکھنا ہوگا. یہ چیز یہ نہیں ہے کہ آپ کو کہیں پہ سکھائی جائے گی، یہ ہمیں اسکل ڈیولپ کرنی ہے. کچھ لوگ محسوس کر لیتے ہیں، کچھ لوگوں کو یہ چیز اسکل ہے، سافٹ اسکل ہے، تو ہمیں نہیں آتا. تو ہمیں کوشش کرنی یہ ہے کہ چیزوں کو آبزرو کریں. دیکھیں، دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے سمپتھی. سمپتھی وہ یعنی آپ کسی کو کہیں کہ ہائے مجھے بڑا افسوس ہوا ہے نا. ایک ہوتی ہے ایمپتھی. ٹھیک ہے، میں آپ سے ایک مثال شیئر کرتی ہوں. فرض کریں ایک کوئی آپ کے پاس آپ کی سہیلی آتی ہے اور کہتی ہے میں بہت تھک گئی. آپ کیا جواب دیں گی؟ میں بہت تھک گئی ہوں اپنی زندگی کے حالات سے، اپنے بچوں سے، اپنی میاں سے، اپنے گھر سے، اپنی ساس سے، میں تھک گئی ہوں بس. کیا کہیں گے آپ؟ آپ کا فرسٹ ریسپانس کیا ہوگا؟ ہگ ہر. اوکے، صبر کرو. ٹھیک ہے، صبر کرو. اوکے، کیا ہوا ہے؟ انڈرسٹینڈ اینڈ لسن ٹو ہر. ٹھیک ہے. اکثر اوقات جیسے آپ لوگوں نے شیئر کیا بالکل ایسا ہی ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں صبر کرو، یا پھر ہمارا فیوریٹ جملہ ہم کہتے ہیں سب ٹھیک ہو جائے گا، ہے نا. اور کبھی کبھی ہم ایک سٹیپ اور آگے جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں کم از کم تمہارے ساتھ یہ تو نہیں ہو رہا. مطلب تمہاری پٹائی نہیں لگا رہے تمہارے ہسبینڈ، صرف لڑائی کر رہے ہیں، بدزبانی کر رہے ہیں، لیکن تمہیں پٹائی نہیں کر رہے تمہاری. تو ان کے گھر دیکھو، ان کے گھر یہ بھی ہو گیا ہے. ہم پھر اس طرح کے کمپیریزنس کرنے لگتے ہیں. اور پھر دوسروں کو دیکھو، ان کو دیکھو، فلاں کو دیکھو. یعنی
یہ نا اگر آپ کی نیت اچھی ہے تو جملے اچھے بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہ ہمیشہ سامنے والے کو ہیلپ نہیں کرتے، ٹھیک ہے؟ سامنے والے کو مزید ہرٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ سمپتی یہ کہتی ہے کہ آپ کسی سے یہ کہیں کہ مجھے بڑا افسوس ہے تمہارے ساتھ جو بھی ہوا ہے، سمپتی یہ ہے، ٹھیک ہے؟ ایمپتی پتہ ہے کیا ہے؟ آپ کسی کو یہ کہیں، کسی کے ساتھ ہمدردی کرنے سے مراد یہ ہے کہ آپ اس کی تکلیف کو محسوس کر سکیں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ ان کے محسوس کیے جانے والی تکلیف کے ساتھ اگری بھی کرتے ہوں یا ان کے باتوں سے اگری کرتے ہیں۔ بات صرف اتنی ہے کہ آپ کہیں کہ میں تمہاری بات سن رہی ہوں، مجھے بتاؤ، اور تمہارے لیے سب سے مشکل چیز کیا ہے؟ آپ اس کے درد کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ایمپتی ہے۔ ہم میں سے اکثر لوگ سمپتی کر کے سمجھتے ہیں ہم نے ایمپتی کر لی ہے۔ ایمپتی وہ نہیں ہے۔ آپ کسی کو یہ کہیں کہ مجھے بڑا افسوس ہے، مجھے بڑی تکلیف ہے، اور جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے، یہ سمپتی ہے، ایمپتھی نہیں ہے۔ ہمارے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے نا، وہ ایمپتھیٹک تھے۔ وہ یہ نہیں تھے کہ بس آپ کو کہیں کہ ہاں مجھے افسوس ہے، مجھے یہ نہیں۔ آپ جتنے بھی واقعات نکال کے دیکھیں جہاں پہ لوگوں نے ان کے ساتھ اوپن اپ کیا ہے، انہوں نے ہمیشہ ان کے جذبات کو اکنالج کیا ہے۔ کبھی کبھی انسان کو، جیسے میں نے پہلے بھی بات کی، کہ حل نہیں چاہیے ہوتا، صرف ایک ایسا انسان چاہیے ہوتا ہے جو اس کی بات سن سکے۔ ہم تو ایمپتھی کو صرف احساس نہیں ہم کہیں گے، اس کو آپ یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ان کا پوائنٹ آف ویو سمجھنا، یعنی ان کے نقطہ نظر کو سمجھنا، اور پھر اس کے بعد چیزوں کو لے کے جانا، ٹھیک ہے؟ یہ والی چیز ہے۔ کیونکہ اب یہاں پہ ہم ایک میٹنگ میں ایکٹیویٹی ویسے نہیں کروا سکتی، لیکن میں چاہ رہی تھی کہ ہم بریک آؤٹ روم وغیرہ میں اس طرح سے کریں تو زیادہ مناسب ہوتا ہے کہ جب دو دو پیر، آپ دیکھیں آپ کتنے ایکٹیو لسنر ہیں۔ کوئی بھی چیز ایمپتھی محسوس کرنے کے لیے، دوسرے کے درد کو محسوس کرنے کے لیے نا، سب سے پہلا سٹیپ پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ کہ آپ لوگوں کو سن سکیں، آپ بیٹھ کے ان کی بات سن سکیں، بغیر کچھ بولے، بغیر روکے اور ٹوکے سن سکیں۔ ہم اکثر سنتے نہیں ہیں، ہم جواب تیار کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم دوسرا جب بول رہا ہوتا ہے نا، تو ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ میں اب اس سے کیا کہوں گی، یہ جب بات ختم کرے تو میں نے کیا کہنا ہے۔ لیکن ایک اچھا سامع جو ہوتا ہے نا، اچھا لسنر جو ہوتا ہے، وہ پورے دل سے سنتا ہے، ٹھیک؟ تو آپ کو اپنے اندر ایکٹیو لسننگ پہ کام کرنا ہے۔ اگر آپ کے اندر یہ اسکل نہیں ہے تو آپ نے کرنا ہے۔ تو ایکٹیو لسنر وہ ہوتا ہے جو پوری طرح متوجہ ہو اپنے سامنے والے کے ساتھ۔ یعنی جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات کرتا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح اپنا چہرے کا رخ اس طرف نہیں کرتے، اپنی پوری باڈی کا رخ اس انسان کی طرف کرتے، تاکہ یہ دکھے کہ میں بالکل متوجہ ہوں۔ وہاں سے ہم لیتے ہیں یہ چیز کہ جب بھی کوئی ہم سے بات کر رہا ہے تو آپ نے متوجہ ہونا ہے، آپ نے دیکھنا ہے، اس کی باڈی لینگویج کو دیکھنا ہے، اس کے فیس کو دیکھنا ہے، اس کے جیسچرز کو دیکھنا ہے، ایکسپریشنز کو دیکھنا ہے، اس کی بات کو سننا ہے، غور سے سننا ہے، بغیر کوئی ججمنٹ اپنے ذہن میں بنائے۔ ہو سکتا ہے آپ ان کی بات سے متفق نہیں ہیں۔ اچھے لسنر ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان کی بات سے بھی اگری کریں، بالکل بھی ضرورت نہیں ہے اگری کرنے کی۔ ایمپتھی کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ سامنے والے کے سارے جذبات کو کہہ رہے ہیں تم بالکل ٹھیک ہو سکتا ہے وہ بڑے انریزنیبل ہو رہے ہیں، لیکن آپ صرف اس نیت سے سنتے ہیں کہ ان کو پہلے سن لیا جائے، اور پھر انہی کی بات ان کو ریپیٹ کر کے، پیرافریز کر کے ان کو بتائی جائے۔ یہ نہیں کہ آپ نے پوری چیز دہرانا ہے، آپ نے بس اس کو مختصر کر کے پوچھنا ہے کہ مجھے یہ سمجھ آیا ہے، کیا مجھے ٹھیک سمجھ آیا ہے؟ یہ آپ کی پہلی چیز ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو آج سے آپ نے ایک یہ ہیبٹ ڈیولپ کرنی ہے کہ کوئی اگر آپ کے سامنے اپنی پریشانی بتائے، فوراً طریقے سے، چاہے وہ چیٹنگ ہو، چاہے وہ آپ کے فون کال پہ ہو، آپ نے فوری کوئی جواب نہیں دینا ہے، اور آپ نے یہ سوال کرنا ہے کہ آپ یہ چاہتی ہیں کہ میں صرف آپ کو سنوں، یا آپ مجھ سے میری رائے مانگنا چاہ رہی ہیں؟ ہم یہ سوال ہی نہیں کرتے، ہم ڈائریکٹ اس چیز پہ چلے جاتے ہیں کہ ہم رائے دینے لگتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ وہ رائے کے لیے آپ کے پاس آئی ہیں، آپ نے ان سے یہ پوچھنا ہے۔ تو بہت ساری چینجز ہمارے بانڈز میں آ جاتی ہیں، ٹھیک؟ اب ایک بہت اہم بات، یعنی ہوتا یہ ہے نا کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ جی میرے اندر کوئی میری تکلیفیں ہیں اور مجھے تکلیف ہے کسی چیز کی، تو میں اپنا آپ برداشت کر رہی ہوں، میں خاموش ہوں، میں 29 سال سے میں اپنی زندگی اس طرح جی رہی ہوں صبر کے ساتھ، اور یہ ساری چیزیں ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ دوسرے جو لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ان کے اوپر کوئی اثر نہیں ہو رہا ہمارے ایموشنل پین کا، ٹھیک ہے؟ تو کبھی کبھی انسان کے دل میں اتنا درد ہوتا ہے کہ وہ وہ انسان
خود اپنے اپنوں کو زخمی کرنا شروع کر دیتا ہے. دیکھیں اگر ایک شخص ہے جو ہر وقت غصے میں رہتا ہے، ہر بات پر تنقید کرتا ہے، ہر وقت شکایت کرتا ہے، ہر وقت دوسروں کو نیچا دکھاتا ہے، کیا ممکن ہے کہ اس نے اپنے دل میں کبھی اس کے دل میں کوئی زخم ہو؟ ایسا ممکن ہے؟ پیدائشی تو کوئی ایسا نہیں ہوتا نا. ہم سمجھتے ہیں یہ تو شروع سے ایسے ہیں، ان کو خاندانی غصہ ہے ان کا، کچھ لوگ ایسے بھی کہتے ہیں. بات وہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ وہ اندر سے دے آر ناٹ ہیلڈ. ٹھیک ہے، یہ اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہمارا غلط رویہ درست ہے، لیکن یہ سمجھ آتا ہے کہ ہر سخت انسان کے پیچھے نا ایک نہ ایک درد بھی ہوتا ہے. ٹھیک، تو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ہمارے یعنی ہیل نہ ہونے کی وجہ سے ہم دوسروں پہ بلیڈ نہ کریں. ٹھیک ہے، ایموشنل بلیڈنگ اس کو کہتے ہیں. ٹھیک، ایک سیکنڈ دیجیے گا مجھے. اوکے جی، بسم اللہ. A heart that listens, soft intro, I feel this too, I'm here with you. بہت ہی پیاری لائنز ہیں، آپ نے لکھی ہیں سسٹر امرا. بہت اچھے، الحمدللہ. زبردست، تو اس کا ایک کوٹ بنائے نا آپ. اتنے نیچر کے امیجز لیتی ہیں، اس پہ لکھیں اس کو. دوسرے لوگ پین میں ہوتے ہیں اور ہمیں تکلیف دے تو کیسے ان کو روکیں؟ ہاں جی، اسی پہ بات کر رہی ہوں میں. روک نہیں سکتے ان کو، ہم کیسے اپنے آپ کو روکیں، ہم اس پہ بات کریں گے. ٹھیک ہے، تو جو موضوع ہے ہمارا ایموشنل بلیڈنگ، تو سب سے پہلے یہ کوئی میڈیکل ڈائگنوسس نہیں ہے. ٹھیک ہے نا، یہ کوئی بیماری کا نام نہیں ہے، بلکہ ایک کیفیت ہے، ایسی کیفیت جس میں انسان کے اندر اتنا زیادہ انریزالوڈ پین جمع ہو جاتا ہے کہ وہ آہستہ آہستہ نا اس کے رویے کے تھرو باہر نکل کے آ رہا ہوتا ہے. کبھی غصے کی شکل میں، کبھی خاموشی کی شکل میں، کبھی شکایت کی شکل میں، کبھی تنقید ہے، کبھی دوسروں کو تکلیف پہنچانے کی شکل میں، اور کبھی اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کی شکل میں. ٹھیک ہے، تو ہم اندرونی ایموشنل بلیڈنگ کو نا بہت دفعہ نظر انداز کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ والی چیز ضروری ہے کہ ہم سمجھیں. تو اب میں چاہتی ہوں کہ آپ سب نا اس بارے میں سوچیں، کیا میں کبھی ایموشنلی بلیڈ کر رہی تھی اور مجھے خود بھی معلوم نہیں تھا؟ میں آپ کو سٹوری سے مثال دیتی ہوں. فرض کریں ایک بچی ہے. ٹھیک ہے، بچپن سے اسے ہر بات پہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے. کبھی بھی اس کی تعریف نہیں ہوئی، ہر وقت اسے کہا گیا ہے کہ تم سے کچھ نہیں ہوتا، فلاں کو دیکھو، فلاں سے سیکھو، تم ہمیشہ غلط کرتی ہو. اور بہت سارے سال گزر گئے. اب وہ بچی بڑی ہو گئی ہے، بہت ہی گریسفل لیڈی بن گئی ہے. اب اس پوائنٹ پہ جب اس کی شادی ہو گئی ہے اور اس کا شوہر اس سے صرف یہ کہہ دے کہ آپ اس کام کو نا دوبارہ کر دیں، تو وہ جو سسٹر ہیں وہ رونے لگ جاتی ہیں. وہ کیوں روئی ہیں آپ کے حساب سے؟ صرف اس وجہ سے کہ ان کے میاں نے ان سے کہا کہ اس کام کو دوبارہ کر دیں؟ ہم جملہ تو برا نہیں ہے، ٹریگر ہو گئی ہیں. کیوں ٹریگر ہو گئی ہیں؟ اس ایک جملے کی وجہ سے تو نہیں ہوئی ہیں، کیونکہ وہ ایک جملہ اس کے بچپن کے تمام زخموں کو نا ایکٹیویٹ کر دیتا ہے. اور یہ ریاکشن آج کے واقعے پر نہیں ہے، بلکہ برسوں سے جو آپ کیری کر رہے ہیں اس سے ہوتا ہے. تو کیا کبھی ایسا ہوا ہے آپ کے ساتھ کہ آپ کسی پر اتنا غصہ ہوئی ہیں کہ بعد میں خود حیران ہوئی کہ میں نے اتنا کیوں ریاکٹ کیا؟
हम्म? आपने सोचा कि मैंने क्यों इतना रिएक्शन दिया है, क्या जरूरत थी मुझे इतना डांटने की, इतना चीखने चिल्लाने की। क्योंकि अक्सर हम समझते हैं कि हमें आज की बात ने गुस्सा दिलाया, लेकिन हकीकत क्या होती है कि आज की बात ने पुराने जख्म छेड़ दिए। हम्म अब देखिए, हम एक ग्लास की एनालॉजी लेते हैं। फर्ज करें मेरे सामने या आपके सामने, हम सबके सामने एक ग्लास रखा है। रोज उसमें एक एक कतरा डाला जा रहा है। ठीक है, एक कतरा रिजेक्शन, एक कतरा क्रिटिसिज्म, एक कतरा लोनलीनेस का, एक कतरा डिसअपॉइंटमेंट का, एक कतरा बिट्रेयल का, एक कतरा स्ट्रेस का, एक कतरा फाइनेंशियल प्रेशर का, एक कतरा परफेक्ट माँ बनने का, बीवी बनने का, और एक कतरा अपने जो है हस्बैंड के साथ कॉन्फ्लिक्ट्स होने का। रोज रोज रोज, हर फिर एक दिन कोई सिर्फ इतना कहता है कि आपको सिर्फ ये बात कहता है कि चाय में ना चीनी कम है। तो इंसान को क्या लगता है फिर? अब आप एक ग्लास को इमेजिन करें कि उसमें रोजाना ये चीजें डल रही हैं। ठीक है, तो आपको क्या लगता है कि वो इंसान की जहनी और दिली कैफियत कैसी होगी? हम्म और फिर लोग उस इंसान को देख के कहते हैं कि इतनी सी बात पर इतने रिएक्शन की क्या जरूरत है। हम्म इतनी सी बात। हम्म इतनी सी बात थी। ये बात चीनी की थी नहीं, है ना? ये बात चीनी की थी। ये बात ये है कि वो ग्लास जो है ना बरसों से भर रहा है, और आज सिर्फ वो आखिरी कतरा गिरा है उसके अंदर, और फिर वो छलक जाता है। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह के हम कोई कॉन्स्टेंटली चीजें सुन रहे हैं, सुन रहे हैं, सुन रहे हैं, और फिर कोई एक बात कोई कर देता है तो वहां पे हमारा ब्रेकिंग पॉइंट आ जाता है ना? अब सवाल ये है कि हमें कैसे पता चले कि मेरा दिल को हेल्प की जरूरत है। तो क्या अलामात हैं जहां पे मैं इमोशनली ब्लीड कर रही हूँ? लेकिन सबसे पहली जो साइन है, पहली अलामत जो है ना, आप हर वक्त थके रहते हैं। जिस्मानी तौर से नहीं, रूहानी तौर से। आप उठते भी हैं लेकिन आप दिल से, आपका दिल उस तरह से नहीं होता। आप नमाज पढ़ते हैं लेकिन दिल उसमें आपका हाजिर नहीं होता। लोगों से मिलते हैं लेकिन अंदर से खालीपन महसूस होता है। ये सिर्फ लेजीनेस नहीं है। ठीक है, कभी कभी बहुत ज्यादा हम चीजें कैरी कर रहे हैं, जिससे ज्यादा हमारी, यानी जितनी हमारी सलाहियत है ना, उससे ज्यादा हम चीजों को लेके चल रहे हैं और हमने कभी किसी के साथ शेयर नहीं किया। ठीक, तो ये एक चीज हमारे साथ हो रही होती है। ओके। अब दूसरी साइन क्या है? यानी जब हम अलामत की बात करते हैं तो वो है कि इमोशनल नमनेस जिसको हम कहते हैं। ठीक है, आप महसूस नहीं कर पा रहे, चीजें जब हो रही हैं तो आप महसूस नहीं कर पा रहे। यानी हम आम तौर पर समझते हैं कि इमोशनल पेन का मतलब होता है कि हर वक्त रोना, लेकिन बाज औकात इंसान इतना रो चुका होता है, इतना बर्दाश्त कर चुका होता है कि एक वक्त के बाद दिल खुद को बचाने के लिए ना, आप एहसासात को महसूस करना बंद कर देते हैं। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे जिस्म में बहुत ज्यादा दर्द हो, तो जैसे हमें अब जैसे सर्जरी के लिए आप जाते हैं ना, तो आपको क्योंकि सर्जरी की जा रही है तो आपको क्या किया जाता है? आपको नंब किया जाता है, यानी पीछे एनेस्थीसिया दिया जाता है ताकि आप नंब हो जाएं। ठीक, तो वैसे ही जब हम कोई पेन किलर खा लेते हैं तो वो पेन थोड़ी देर के लिए सबसाइड कर जाता है, लेकिन जो तकलीफ की जड़ है ना वहां तक नहीं पहुंचते। ठीक है, तो ये जो बेहोशी की दवा दी जाती है, क्यों? ताकि आप वो दर्द महसूस ना कर सके। ठीक है, क्योंकि जिसम उस तरह का दर्द नहीं ले सकता। कभी कभी ना दिल भी यही करता है। ठीक है, तो अब इससे ज्यादा अगर मैंने चीजों को फील किया तो फिर वो मेरे से नहीं होगा, तो फिर आप चीजों को लेके बिल्कुल नम हो जाते हैं, आप फील ही नहीं करते। अंदर से आपको लग रहा है कि कुछ फीलिंग ही नहीं आ रही, आपको रोना भी नहीं आ रहा, आपको हंसना भी नहीं आ रहा, आप महसूस ही नहीं कर पा रहे। हम्म हम्म अब फर्ज करें कि एक कोई है जो सालों से ना घर में मुसलसल तनाव बर्दाश्त कर रही है। शुरू में तो वो रोती थी, दुआएं करती थी, फिर समझने की कोशिश करती थी, अपने माँ बाप से शिकायत भी करती थी, लेकिन कुछ नहीं बदला। चंद साल बाद क्या होता है, लोग कहते हैं तुम्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ता। हम्म हालांकि हकीकत क्या है कि फर्क बहुत पड़ता है, बस दिल ने महसूस करना कम कर दिया है। ठीक है, तो ये हमारे साथ होता है, क्योंकि हमें याद रखना है कि अल्लाह ताला ने हमें पत्थर नहीं बनाया। अल्लाह ताला ने हमें दिल दिया है, ऐसा दिल जो मोहब्बत भी करता है, गम भी महसूस करता है। हम्म अल्लाह की याद में सुकून भी पाता है,
اور اگر آج آپ کو لگتا ہے کہ میں کچھ بھی محسوس نہیں کر پا رہی، تو آپ نے خود کو برا انسان نہیں سمجھنا. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ شاید آپ کا دل بہت عرصے سے بہت زیادہ بوجھ اٹھا رہے ہیں. تو پریکٹیکل سٹیپ کی طرف ہم آتے ہیں کہ ہیلنگ کی پہلی علامت ہمیشہ خوشی نہیں ہوتی ہے نا. آپ بالکل بہتر محسوس کریں، آپ خوشباش محسوس کریں، ایسا نہیں ہوتا. کبھی کبھی ہیلنگ کا فرسٹ سٹیپ یہ ہوتا ہے کہ آپ دوبارہ محسوس کرنا شروع کرتے ہیں، دوبارہ شاید رونا شروع کرتے ہیں، دعا میں دل لگانا شروع کرتے ہیں، دوبارہ کسی کی بات سے آپ اثر لینا شروع کرتے ہیں. یہ چیز ویکنس نہیں ہے، یہ آپ کے زندہ ہونے کی علامت ہے. ہم تو یہ چیز بہت ضروری ہے کہ ہم یہ محسوس کریں کہ ہمیں کہیں نمرس تو نہیں ہو رہی، کہ میں بالکل نم بھی ہو گئی ہوں، مجھے کچھ ہی محسوس نہیں ہو رہا، کچھ فیلنگز نہیں آ رہی، مجھے کوئی چیز سے فرق نہیں پڑ رہا. کیونکہ ہمیں لگتا ہے کسی چیز سے فرق نہ پڑنا از اے ہیلدی سائن، بٹ اٹ از ناٹ. بات سمجھ آئی؟ یہاں تک کلیئر؟ اچھا جی. تو آپ نے اب کیسے ایموشنلی میچور ہونا ہے؟ سب سے پہلی چیز جیسے میں نے آپ سے کہا کہ آپ نے سیلف اویئرنیس، اپنے آپ کو جاننا ہے، اور پھر آپ نے ذمہ داری لینی ہے اپنے اعمال کی، ٹھیک. اور پھر سیلف کنٹرول، یعنی کہ آپ نے ہر چیز اور ہر انسان کے ساتھ ریاکشن نہیں دینا. اور اس کے بعد آتی ہے بات عاجزی کی. ٹھیک ہے. عاجزی کیا ہے؟ کہ آپ یہ سوچیں کہ جی میں جو کر رہی ہوں اپنی استطاعت کے مطابق تو کر رہی ہوں، لیکن آپ نہ اپنے آپ کو نیچا گراتے نہ دوسرے کو نیچا گراتے ہیں. ٹھیک. اس کے بعد سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ کے اندر سیلف ایکسیپٹینس ہو، یعنی زندگی میرے ساتھ فیئر نہیں ہے، یا اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ زیادتی کر دی، یا لوگوں نے زیادتی کر دی ہے. یہ اس طرح نہ سوچیں، خود کو وکٹمائز نہیں کرنا. یہ سوچنا ہے کہ یہ جو زندگی ہے اللہ کی نعمت ہے، اس میں جو چیلنجز آئیں یہ میرے لیے آزمائش ہے، اور یہ میرا ٹیسٹ ہے. بس میں نے اس کو اسی طریقے سے لینا ہے. اور پھر آتی ہے شکر گزاری، یعنی آپ نے اپنی زندگی کے لیے شکر گزار ہونا ہے. اور پھر آپ نے اپنے آپ کی زندگی میں جو بھی لوگ ہیں، چاہے اچھے لوگ ہوں چاہے مشکل لوگ ہوں، سب کے لیے شکر گزار ہونا ہے. ٹھیک. کیوں؟ اچھے لوگوں کی وجہ سے آپ کے دل کو سکون ملتا ہے، مشکل لوگوں کی وجہ سے ہم وہ زندگی میں سیکھتے ہیں جو شاید ہم ایسے نہیں سیکھ پاتے. ٹھیک. اور پھر ضروری ہے کہ ہم دوسروں سے ہمدردی محسوس کریں، یعنی دوسروں کا درد محسوس کرنا، دوسروں کی تکلیف کو محسوس کرنا. یہ نہیں کہ صرف ہمیشہ اپنے بارے میں، دوسروں کے بارے میں بھی. اور پھر آتا ہے کہ آپ اوپن مائنڈیڈ ہو. اوپن مائنڈیڈ سے مراد یہ نہیں کہ میں یہ نہیں کہہ رہی دین پرسپیکٹو سے کہ کوئی حرام میں ملوث ہے، کوئی کھلا کھلا گناہ کر رہا ہے تو آپ کہیں گے زبردست میں تمہارے ساتھ ہوں. نہیں. جو چیز اللہ کو ناراض کرتی ہے اس چیز کی کراہیت آپ کے دل میں ہو، بالکل ہو، لیکن آپ لوگوں کو اس طرح نہ دور دھکیلیں کہ وہ بالکل دین سے دور ہو جائیں، اچھائی سے دور ہو جائیں، خیر سے دور ہو جائیں. ٹھیک. تو جب ایموشنلی میچور پیپل کی ہم بات کرتے ہیں، یا ایموشنلی میچور لوگوں کی ہم بات کرتے ہیں، تو ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے اندر یہ کوالٹیز ہیں یا نہیں. ٹھیک ہے. یہ کوالٹیز ہونا ضروری ہے. اب ایموشنلی امیچور کون لوگ ہوتے ہیں؟ وہ لوگ جن کو لگتا ہے کہ ساری دنیا میرے ارد گرد گھومتی ہے، ہر بات کو وہ اپنے بارے میں بنا لیتے ہیں، اور وہ کبھی اپنے رشتوں میں کوئی توازن نہیں رکھ سکتے. ہمیشہ ان کو لگ رہا ہوتا ہے کہ تعلقات فال اپارٹ، دے آر جسٹ فالنگ اپارٹ. ان کو سنبھالنا نہیں آ رہا کیونکہ وہ ہر چیز اپنے بارے میں بنا لیتے ہیں، اور بہت زیادہ موڈی ہوتے ہیں جب ان کے حساب سے چیزیں نہیں جاتی. تو کیا علامات ہیں جس کو ہم کہیں کہ جی ہم کیسے پتہ کریں کہ ہم ایموشنلی میچور ہیں یا ہمارے آس پاس کے لوگ؟ سب سے پہلی چیز ہے کہ بڑے ایگو سینٹرک، یعنی انا، میری انا پہلے، میری انا کی تسکین ضروری ہے. دوسری چیز یہ کہ آپ ہمیشہ دوسروں کے اوپر الزام تراشی کرتے ہیں، دوسروں کو آپ ڈال دیتے ہیں، کوئی بھی چیز کا ذمہ دار ان کو کھڑا کر دیتے ہیں. جو بھی آپ کی زندگی میں مسئلہ ہے آپ کو لگتا ہے دوسرے کی وجہ سے آپ اس سچویشن میں. اور پھر اپنی خوشی کے لیے دوسروں پہ ڈپینڈنٹ ہونا، یعنی میں خوش نہیں ہوں اس انسان کی وجہ سے، میرے زندگی میں خوشی نہیں ہے کیونکہ یہاں پہ میری شادی ہوئی ہے، میں زندگی میں اس لیے خوش نہیں ہوں کیونکہ میں وہ ڈگری نہیں کر پائی، میں اس لیے خوش نہیں ہوں کہ میرے گھر اتنی کمائی نہیں ہوتی.
آپ ہمیشہ اپنی خوشی کا باعث دوسروں کو بنا دیتے ہیں. اور پھر ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کنٹرول زیادہ کرتے ہیں. یعنی آپ ہر چیز کنٹرول کرنے کے شوقین ہیں. کنٹرول فریک اس کو کہتے ہیں کہ ہر چیز آپ کے حساب سے ہونی چاہیے، نہ ہو تو پھر آپ قابو نہیں رکھ سکتے. یا پھر ہم بڑے ملکہ جذبات بن جاتے ہیں، جیسے آپ اوور ریئیکٹ کر رہے ہیں، یا پھر چیخ چلا رہے ہیں، آپ رو رہے ہیں، آپ اس طرح کر رہے ہیں ہر چیز پہ. اور پھر ہمارے اندر ایک سکل کی کمی ہونا جو ہے، جبھی بھی کوئی کانفلکٹ ہو، یعنی ہمارے بیچ میں کوئی چیز ہم چیز پہ متفق نہ ہو، تو وہ چیز کو ہم ریزالو نہ کر پائیں. یعنی ہم اس چیز کو اتنا دہراتے ہیں، یا تو ہم غصے ہو جاتے ہیں یا پھر ہم اپسیٹ ہو جاتے ہیں. اور پھر ہمارے اندر ایموشنل ٹینٹرمز ہوتے ہیں. یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ چیزیں میرے حساب سے ہونی چاہیے یا ہونی ہی نہیں چاہیے، بس مائی وے اور ہائی وے. ٹھیک. اور پھر ججمنٹل ہونا، یعنی ہمیں اپنے تو غلطیاں نظر نہیں آتی، ہمیں دوسروں کے بڑی نظر آ رہی ہوتی ہیں. ٹھیک. تو یہ ڈبل سٹینڈرڈز کا ہونا. پھر ایمپتی کی کمی ہونا، یعنی بس میرے بارے میں مجھے تکلیف ہوئی ہے، یہ اہم ہے، تمہیں کیا ہوا ہے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے اندر کہیں یہ کیریکٹرسٹکس تو نہیں ہے. یہ بہت ضروری ہے. ٹھیک. تاکہ ہم اپنے اندر کوئی چینجز لائیں گے تو یہ چیزیں بہتر ہوں گی. ٹھیک. اب آ جائیں کہ جب ہماری انرجی کی ہم بات کرتے ہیں، جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ مجھے دوسروں کے لیے تکلیف کا باعث نہیں بننا، تو اس میں یہ ضروری ہے کہ آپ اپنی انرجی کہاں جا رہی ہے اور کس طرح سے ہے، آپ اس کو دیکھیں. ٹھیک ہے. تو اب یہ چیز ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے اندر انیبلٹی ہے کہ آپ اپنی ایموشنز کو ہینڈل نہیں کر پا رہے، ٹھیک، تو کیا ایسا ہوا ہے کہ بچپن میں کوئی ایسی چیزیں ہوئی ہوں، آپ جب بڑی ہو رہی تھی اس وقت کوئی چیز ہوئی ہو جس کی وجہ سے آپ یہ چیزیں محسوس کر رہی ہیں یا نہیں کری، تو یہ چیز کا سمجھنا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. کچھ لوگ ابھی جس طرح جب بڑے ہونے کے بعد جس طرح بہیو کرتے ہیں، اس کا کنیکشن ہمیشہ ان کے بچپن سے ہوتا ہے، جس طرح ان کی پیرنٹنگ ہوئی ہے، جس طرح ان کے گھر کا ماحول رہا ہے، جس طرح ان کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آ گیا. یہ بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں جو آپ کے بیہیویئر کو لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اپنے پین کو کتنی دیر تک فیل رکھنا چاہیے، فار ایگزامپل میں نا اس سوالات پہ لاسٹ میں آؤں گی. ٹھیک ہے. تو یہ والی چیز، تو ایموشنلی اگر آپ ڈرین ہو گئے ہیں تو آپ کو کیسے پتا چلے؟ پہلی چیز ہے انسومنیا، یعنی اسٹریس کی وجہ سے یا زیادہ سوچنے کی وجہ سے نہ سو پانا، نیند کا نہ آنا. ٹھیک ہے. یہ پہلی چیز ہے. دوسری چیز ہے آپ کو موٹیویشن محسوس نہیں ہوتی، یعنی کوئی بھی کام کو کرنے کی کوئی اندر سے پش محسوس نہیں ہو رہا. جب آپ ڈاؤن ہیں تو آپ کے اندر موٹیویشن ہی نہیں ہے کوئی اچھے کام کرنے کی. ٹھیک ہے. کیونکہ اگر آپ کو اپنی انرجی کا پتہ نہیں چلے گا کہ آپ کی انرجی جا کہاں رہی ہے، کسی انسان کے پیچھے ضائع ہو رہی ہے یا آپ اس کو کہیں سوچ سوچ کے ضائع کر رہی ہیں، کیونکہ انرجی ہمارے پاس بڑی لمیٹڈ ہوتی ہے. اس دنیا میں ہم کس لمیٹڈ ٹائم کے لیے آئے ہیں نا، پوری، یا پتہ نہیں ہم 100 سال 150 سال کے لیے تو نہیں آئے، ہمیں نہیں پتا کتنے دن کے لیے آئے. تو ضروری یہ ہے کہ ہماری انرجی صحیح جگہ پہ صرف ہو، کیونکہ آپ کی انرجی افیکٹ کرتی ہے آپ کے ذہنی کیفیت کو، آپ کی جذباتی کیفیت کو، اور آپ کی جسمانی کیفیت کو، اور آپ کے ایمان کو بھی، اور پھر آپ کس طرح سے اپنے کاموں کو کرتے ہیں. اب تیسری جو سائن ہے نا، جہاں پر آپ کو پتا چلتا ہے کہ آپ ایموشنلی ڈرین ہو گئے ہیں، وہ ہے نا امیدی. یعنی جب آپ سے کوئی کچھ کہتا ہے، آپ کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، تو آپ بس نم ہو جاتے ہیں، اور آپ کا ڈیفنس میکینزم بالکل ڈرین ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ کو بار بار جب یہ احساس دلایا جاتا ہے کہ آپ کتنے کمتر ہیں اور ساری چیزیں، تو آپ بس نم ہو جاتے ہیں، آپ بالکل نا امید ہو جاتے ہیں، آپ کو لگتا ہے میری قسمت میں بس یہی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. یا پھر آپ کانسٹنٹلی روتے ہیں، بہت زیادہ رونا. دیکھیں، ہمارے جو آنسو ہیں نا، وہ ایکچولی دے کنٹین اے نیچرل پین کلر. تو دیٹ از وائی کچھ لوگ نا اچھے سے رونے کے بعد ذرا بہتر محسوس کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ویسے ہی سیم چیز ہے جب ہم بہت زیادہ خوشی محسوس کرتے ہیں، بہت زیادہ کسی چیز پہ خوش ہو جاتے ہیں، تو ہماری خوشی کے آنسو ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں نا میرے خوشی کے آنسو ہیں. تو یہ جو لمبک سسٹم ہوتا ہے نا، وہ ٹریگر کرتا ہے ہمارے آنسوؤں کے گلانڈز کو جب ہم بہت سی شدت سے کوئی ایموشن محسوس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ نے اپنی رونے کو بند نہیں کرنا، اس کو لمٹ کرنا ہے. آپ نے بہت زیادہ ہی نہیں اس میں چلے جانا یا اس میں نہیں جانا. اگر آپ جا رہے ہیں تو آپ نے اس چیز کو نوٹس کرنا ہے. اس کے بعد ہے کہ چڑچڑاپن. ٹھیک ہے. جب آپ اندر سے بہت زیادہ انرجی آپ کی ختم ہو گئی ہے نا، تو آپ بڑے چڑچڑے ہو جاتے ہیں، آپ کے پاس کسی بھی چیز کا صبر نہیں آ رہا ہوتا، چھوٹی چھوٹی چیز آپ کو اریٹیٹ کر دیتی ہے. تو ہم کیسے ڈیل کریں اس ساری سچویشن سے؟ کہاں میری انرجی جا رہی ہے، کہاں میرے جذبات جا رہے ہیں، مجھے نہیں پتا، تو میں کیسے ریکگنائز کروں گی؟
सबसे पहले कौन सी चीज आपकी एनर्जी को या आपके इमोशंस को इस तरह फील करवा रही है, आपको उसको रिकॉग्नाइज करना है। तो जब भी कोई चीज आपके साथ होती है और आपको हमेशा नेगेटिव फील होता है, ये वाली चीज, ठीक है, तो आपको नोटिस करनी है। और फिर ये भी देखना है कि मैं इसको कैसे डील करूंगी। ठीक। तो हर चीज का जो पहला स्टेप इसी बात से शुरू होता है कि आपने अपने आप को पहचानना है, ताकि आप दूसरों से इजीली अफेक्ट ना हो। ठीक है। देखिए अपने आप को ना, वो चिनार का पेड़ देखा है आपने, जो कश्मीर में होता है, चिनार का दरख्त, ओक ट्री, इंग्लिश में ओक ट्री भी कहते हैं। ओक ट्री भी एक डिफरेंट टाइप का ट्री है। आपने देखा है ओक ट्री को? हम्म। यस। कैसा होता है? ऊंचा। हम्म। बहुत ऊंचा, बहुत स्ट्रांग। अपने आप को आपने वैसा समझना है, ठीक है, ताकि आप खूबसूरत भी होते हैं, जाहिर सी बात है, आप सब भी बड़े खूबसूरत है ना। इनशाला। अच्छा जी, तो आपने अपने आप को जानना है, अपने आप को ग्राउंडेड रखना है, जैसे बिल्कुल ये ऊंचा ओक ट्री की तरह। ठीक। अब देखें, आपको अपनी पर्सनल स्पेस को भी प्रोटेक्ट करना है। ये अच्छी बात है कि आप लोगों के साथ दोस्ताना रवैया इख्तियार करते हैं, लेकिन आपके ऊपर ये लाजिम नहीं है कि आप हर किसी के दोस्त बने, हर कोई आपको पसंद करे, हर कोई आपके साथ एग्री करे। जरूरी नहीं है। हमें लगता है कि हमें हर किसी की पसंद होना चाहिए, हर कोई मुझे पसंद करे, हर कोई मुझे चाहे, हर कोई मुझे अप्रिशिएट करे, जरूरी नहीं है। ठीक है। तो इट इज एब्सोल्युटली विद इन योर राइट्स कि इंसान होने के नाते आप, जो भी इंसान आपके साथ बुरी तरीके से बर्ताव करे, आप उससे हेल्दी डिस्टेंस मेंटेन करें। अब तीसरी इंपॉर्टेंट चीज है कि आप ये समझें कि आपका ये काम नहीं है कि आप हर किसी को बचाएं। ठीक है। जैसे ना, एक अरबिक प्रोवर्ब है एक्चुअली, बड़ा मजे का, आपने सुना होगा। तो ये चीज मैं इंग्लिश में बताती हूँ, उर्दू में पता नहीं मैं इसको सही बोल पाऊंगी या नहीं, कि इफ योर फ्रेंड इज मेड ऑफ हनी डोंट लिक देम ऑल अप। ये प्रोवर्ब है, मतलब अगर आपका दोस्त शहद है तो फिर पूरा आपने एक दफा चाट लेना नहीं है। यानी अगर दूसरे अल्फाज में देखा जाए ना, कि लोगों को इतना भी आपका एडवांटेज लेने मत दें कि यानी यू नो कि आप खत्म ही हो जाए। ठीक है। तो अपने आप को चूज करना इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक। अब टाइप्स ऑफ एनर्जी जहां पर हमारी जारी होती है, जिन चीजों में जारी होती है, उसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लेते हैं। कि कुछ लोग हमारी जिंदगी में ऐसे होते हैं जो हमेशा कंप्लेन कर रहे होते हैं। ठीक है। कि वो कोई भी सिचुएशन ले लें, आपकी गलतियां निकाल रहे होते हैं, हर अपॉर्चुनिटी को वो ये लेते हैं कि उनके साथ ना जिंदगी कितना बुरा कर दिया है, जिंदगी ने कितना बुरा, उनके हालात हैं, सब जातियां उनके साथ हो रही हैं। कुछ लोग हमेशा फॉर एवर विक्टिम होते हैं। ठीक। ये वाली चीज। दूसरी चीज होती है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि हर चीज को अपने बारे में बना लेते हैं, उनका माइंडसेट इस तरह होता है, उनको लगता है सारी दुनिया मेरे इर्द गिर्द घूम रही है, और वो अब तो किसी को कंसिडर नहीं करते, और वो हमेशा अपने बारे में, अपनी स्ट्रगल्स के बारे में बात करते हैं। ठीक। तो और फिर ये होता है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनको ना जिंदगी में ड्रामा बड़ा पसंद है, हर वक्त ड्रामा चल रहा है, हर वक्त टैंट्रम्स हो रहे हैं, और उनको यही माहौल उन्होंने देखा है, यही माहौल में वो बड़े हुए हैं, तो इस तरह से चीजें हो रही हैं। ठीक। और एक होता है हर किसी के बारे में जजमेंट बनाना, यानी हर किसी को जज करना, हर किसी के बारे में रिमार्क्स रखना, हर किसी के ऊपर कोई ना कोई आपका स्टांस होना, और किसी से आप कभी खुश नहीं होते, कोई आपको कभी खुशी नहीं देता, और आपको हर वक्त उनके अंदर मसले नजर आ रहे होते हैं। ठीक है। और फिर कुछ लोगों को लगता है कि मेरे अंदर कोई मसला ही नहीं है, मतलब मैं ठीक हूं, लेकिन ये जो सारे लोग हैं ना, इनके अंदर मसले हैं। ठीक है। अब अगर ये चीजें हमारे आसपास के लोगों में हो, तो इससे डील कैसे करें, या फिर ये चीजें हमारे अंदर हो, तो हम इसको कैसे डील करें, हम इस पे इंशाल्लाह बात करते हैं। ठीक। अच्छा जी, क्या लिखा है?
प्लीज अपने कैमरास को लेकर थोड़ा सा केयरफुल रहें क्योंकि ये रिकॉर्डिंग यूट्यूब पे जाती है। जज़ाकल्लाह खैरन। तो अ, जी रिकॉर्डिंग इंशाल्लाह यूट्यूब पे आएगी, और लेकिन कब आएगी मुझे नहीं पता, तब तक आप पिछले रिकॉर्डिंग से मुस्तफीद हो सकते हैं। देखिए, असल इम्तिहान हमारा ये होता है कि बाहर के लोगों से तो हम बहुत कम मिलते हैं, बाहर ज्यादा हमें उतना इंटरेक्शन नहीं करना पड़ता। असल मसला ये होता है कि आपके घर में अगर कुछ इस तरह की चीजें हों या इस मिजाज के लोग हों तो बड़ा मुश्किल हो जाता है डील करना, है ना। अगर आपके शौहर हैं, बच्चे हैं, वालदेन हैं और वो रिश्तेदार जो आपके साथ रहते हैं, तो अब यहाँ पे आप किस तरह से अपने किरदार को निभाएंगी ये ज्यादा है। क्योंकि ये काफी नहीं है कि बाहर की दुनिया में आपको बहुत अच्छा समझें और जबकि घर वाले आपसे तकलीफ में हैं, है ना। क्योंकि घर के ताल्लुकात ऐसे हैं जैसे आप समझ लें कंपलसरी टॉपिक्स होते हैं ना एग्जाम में, जिसको हम कहते हैं लाजमी मजामीन, वैसे। ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज आ जाती है कि अ, अगर बाहर लोग आपसे खुश हैं, आपको अप्रिशिएट करते हैं, आपकी तारीफें करते हैं, लेकिन घर में आप अगर इस तरह हैं, इनमें से कोई भी चीज आपके अंदर कोई ट्रेट इस तरह की है, तो उसको ठीक करना बहुत जरूरी है। ठीक है। तो अगर आपको लग रहा है कि दूसरे लोग सिर्फ आपकी खिदमत या खुशी के लिए पैदा नहीं हुए, दूसरों से फायदा उठाने के बजाय इनकी ज्यादा मदद करने की कोशिश करें। ठीक है। हर वक्त शिकायत करने के बजाय जो है उनकी हेल्प करने की कोशिश करें। तो तीन स्टेप्स हैं जहां हम अपने अपनों के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले अपनी मोहब्बत और तवज्जो सबसे पहले उन लोगों पर सर्व करें जिन्हें आप वाकई चाहते हैं। ठीक है। ये सबसे पहली चीज है। तो क्योंकि जो भी इंसान ना दुनिया बदलना चाहता है, उसे पहले अपने घर जाकर अपने खानदान से मोहब्बत करना सीखना चाहिए। ठीक है। क्योंकि पैगंबर साहब ने क्या कहा, तुम में से सबसे बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के लिए सबसे बेहतर हो। तो ये बात नहीं है कि आप दूसरों से अच्छे ना रहें, लेकिन सबसे पहला स्टेप तो यहीं से शुरू होता है। ठीक है। तो यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप हम लेते हैं कि ठीक, कि अपने घर वालों से अपने ताल्लुकात बेहतर करें। इससे हमारा सवाल, ये हमारा सवाल होगा हमसे। दूसरों के बारे में बाद में होगा, पहले इनके बारे में होगा। ठीक है। और अपने आप को दूसरों को जज्बाती नुकसान से बचाएं। ठीक है। अब लोगों को तकलीफ पहुंचाकर हम ये कहें कि प्लीज मुझे माफ कर दें, ये काफी नहीं है। क्योंकि प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, अल्लाह की रहमत के सबब आप यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या फरमाया सूरत अल इमरान में, कि अल्लाह की रहमत के सबब आप इनके लिए नर्म हैं, और अगर आप सख्त मिजाज और सख्त दिल होते तो आपके पास से मुंतशर हो जाते, यानी वो लोग करीब ना आते। कौन? उम्मत। अगर प्यामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त मिजाज होते तो लोग उनसे दूर हो जाते। तो हम बाज औकात अपने बच्चों या अपने लाइफ पार्टनर को ज्यादा दीनदार बनाने के लिए सख्ती अख्तियार करते हैं, मगर हम प्यामी वसल्लम की नरमी, हिकमत और जो अखलाक हैं, शफकत है, आजिजी वाले जो सुन्नतें हैं, वो सारी भूल जाते हैं। सबसे पहले इसी सुन्नत को अपनाएं, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन अखलाक की तकमील के लिए भेजे गए थे, है ना। तो हमें अपने रवैयों पर मुसलसल नजर रखने की जरूरत है, ताकि हम खुद किसी के लिए वो एनर्जी वैम्पायर ना बन जाएं। ठीक। क्योंकि अब जब हमें इल्म होगा तो फिर हमारे पास बहाने बनाने की जरूरत हमें नहीं होगी। तो ये बहुत जरूरी है कि हम दूसरों का ख्याल रखें। ठीक है। अगर हमारे आसपास वाले लोग ऐसे हों जो हमारी एनर्जी को इस तरह सक इन कर लेते हैं, तो क्या करें? तो देखें, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है, इसमें समझने की कोशिश ये करें कि जो इंसान का बिहेवियर है ना, जो उनका रवैया है, वो बुरा है। इंसान दरअसल बुरा नहीं है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। हम समझते हैं कि ये इंसान बुरा है, इंसान इंसान का रवैया बुरा है। हो सकता है उसकी अपनी कोई स्टोरी हो उसके पीछे, उसको समझने की, जानने की कोशिश करेंगे जो बिहेवियर है इनका क्यों है इस तरह से। मैं करीबी लोगों की बात करी। और ये भी चीज है कि अगर आपको लगता है कि बार बार कोई इंसान आपको हर्ट करता है, तो फिर आपको देखना है कि आप अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। उनके साथ आपके इंटरेक्शंस महदूद होने चाहिए। ठीक है। ये चीज बहुत जरूरी है। और अगर खानदान में कोई इस तरह का इंसान है, तो उससे ताल्लुक मुकम्मल तौर पे खत्म नहीं करना। आप मिलें लेकिन कंस्ट्रेन के साथ, आप बात करें लेकिन कंस्ट्रेन के साथ। ठीक है।
اور اگر یہ رویہ آپ کے لائف پارٹنر میں ہے تو اپنی ریلیشن شپ کا جائزہ لیں کہ اس میں خیر زیادہ ہے یا نقصان. ہم اور اپنے آس پاس اپنے دوست احباب کا بھی جائزہ لیں، کیا وہ آپ کو اللہ کے قریب جانے میں ہیلپ کرتے ہیں، بہتر انسان بنا رہے ہیں یا نہیں بنا رہے. ٹھیک ہے، کیونکہ جب آپ اپنی زندگی میں مثبت تبدیلی لاتے ہیں تو یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے آس پاس کے لوگ اس پہ کامنٹ کریں. کیونکہ پرانے جو لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ رہ رہے ہیں، آپ تبدیل ہونا چاہ رہے ہیں تو آپ کو پرانے انداز میں دیکھنے کے عادی ہو گئے. یہ وہ جانچنا چاہتے ہیں کہ آپ واقعی بدلے ہیں یا نہیں. تو آپ کو ان کو سیٹسفائی کرنے کے لیے بدلنے کی ضرورت نہیں. عموماً ایسا ہوتا ہے جب ہم چینج ہونے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ وہ ہمیں پرانی چیزیں ہمیں یاد دلا رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں یہ نہیں کرنا کہ بس ان کو سیٹسفائی کرنے کے لیے ہم یہ کام کریں کہ جی نہیں ٹھیک ہے کیونکہ لوگ مجھے ایسے ہی ایکسپٹ کرتے تو میں ویسے ہی رہوں. نہیں، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میں صحیح بننا چاہ رہی ہوں تو لوگوں کے لیے آسان نہیں ہے کہ مجھے اس اسٹیٹ میں ایکسپٹ کریں. تو آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ سلولی ون تھنگ ایٹ اے ٹائم، ایک چیز کو لے کے اس پہ کام کرنا ہے. اپنے اندر دیکھنا ہے کہ مجھے کیا چیز کی چینج لانے کی ضرورت ہے، میرے گھر میں میرے رشتوں میں کیا مسائل آتے ہیں میرے ساتھ. اور اپنے قریبی لوگ جیسے کہ آپ کے ہسبینڈ ہیں، جیسے کہ آپ کے پیرنٹس ہیں، جو بھی لوگ جن کے ساتھ آپ زیادہ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں ان سے بات کریں اس بارے میں کہ میرے اندر کون سی چیزیں ہیں جو آپ چاہتے ہیں بدلی جائیں یا آپ کو پریشان کرتی ہیں. کون سی 3 چیزیں، میری 3 اچھائیاں بتائیں اور میری 3 برائیاں بتائیں. کھلے دل کے ساتھ پوچھیں تاکہ آپ کو بھی پتا چلے کہ میرے اندر کیا کمی ہے کہ میں کنیکٹ نہیں کر پاتی لوگوں سے یا پھر کس طرح کی چیزیں. ٹھیک ہے، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری ہیلنگ نہیں ہوئی تو میری ہیلنگ کیوں نہیں ہوئی، کیا وجہ ہے، کیا چیز مجھے بادر کر رہی ہے، کس طریقے سے وہ میری زندگی پہ اثر کر رہی ہے. تو یہ پہچاننا بہت ضروری ہے. تو آپ کا اپنے آپ سے تعلق بڑا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے. جب تک آپ اپنے آپ کو نہیں پہچانیں گی، جب تک آپ اپنی اسٹرینگس ویکنیسز کو نہیں پہچانیں گی، آپ کو کون سی چیز تکلیف دیتی ہے نہیں پہچانیں گی، تو ہم بہتری کی طرف نہیں ہو سکتے. اور ایسا نہیں ہے کہ آج ہم نے کوئی لیکچر سنا، کوئی کورس اٹینڈ کر لیا، کوئی ورک شاپ لے لی، کوئی سرٹیفکیشن حاصل کر لی تو ہم بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. یہ چیزیں ٹائم لیتی ہیں، وقت لیتی ہیں کہ ہم بہتری کی طرف آئیں. ایک دن میں نہیں ہوں گی، 2 دن میں نہیں ہوں گی. کبھی کبھی سب چیزیں اچھی لگ رہی ہوں گی، کبھی کبھی پھر وہی آپ کریش ڈاؤن کر کے گراؤنڈ زیرو پہ آ جاتے ہیں. بٹ یہی زندگی ہے. اور زندگی کا نام یہ نہیں ہے کہ وہ ہمیشہ پرفیکٹ ہو، ہے نا. زندگی اس لیے ہے کہ یہ ایک آزمائش ہے کہ کون ہم میں سے بہترین عمل کرنے والا ہے. ضروری تو نہیں ہے کہ ہمارے بارے میں لوگ سے برا ہی بولیں. اور ہمیں اپنے آپ سے اچھا کون جانتا ہے. اگر کوئی کہتا ہے کہ تم اس طرح ہو یا یوں ہو، آپ کو تو پتا ہے نا کہ آپ کیا ہیں اور کیا نہیں. تو آپ وہی لیں گے نا جو ریلیونٹ ہے. اور میں نہیں کہہ رہی کہ ہر کسی سے جا کے آپ یہ سوال کریں. وہ لوگ جو مخلص ہیں، وہ لوگ جو آپ کی بہتری چاہتے ہیں، وہ لوگ جو آپ کا اچھا سوچتے ہیں. ہر کسی کی بات کو دل پہ نہیں لیا جا سکتا. وہی بات لوگوں کو سیریسلی یا دل پہ لیا جا سکتا ہے جو ہمارے خیر خواہ ہیں، کیونکہ وہ ہمیں ہرٹ نہیں کریں گے، وہ ہمیں جج نہیں کریں گے، وہ ہماری بہتری کے لیے چیزیں بولیں گے. اسی وجہ سے ہم نے ان سے بات کرنی ہے. ٹھیک، چلے جی، کافی ٹائم ہو گیا. مجھے لگتا ہے جو میں نے اس کو یہیں پہ کلوز کر دینا ہے انشاءاللہ. تو الحمدللہ آج ہم نے بہت سی باتیں کی. آج ہم نے اپنے دل کی بھی بات کی، دوسروں کے دل کی بھی بات کی، اور ہم نے یہ بھی سیکھا کہ کبھی کبھی ہمارا اپنا درد انجانے میں دوسروں کے لیے بھی درد بن جاتا ہے. اور یہ بھی کہ اگر ہم اپنے دل کی حفاظت نہ کریں تو ہم دوسروں کا سہارا نہیں بن سکتے. تو میں چاہتی ہوں کہ آپ یہاں سے یہ سوچ کر نہ جائیں کہ میرے اندر کتنی خامیاں ہیں، بلکہ اس یقین کے ساتھ جائیں کہ اللہ نے دل کو زخمی ہونے کے لیے نہیں، شفا پانے کے لیے بھی پیدا کیا ہے نا. تو اگر آپ نے اپنے اندر کوئی ایسی بات پہچانی ہے جس پر کام کرنے کی ضرورت ہے تو یہ میں نہیں کہوں گی ویکنیس ہے یا ناکام ہونے کی علامت ہے. یہ اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے. اور کیونکہ انسان صرف اسی چیز کو بدل سکتا ہے جسے وہ پہچان لیتا ہے. اور اگر آج آپ کو احساس ہوا کہ شاید میں بھی کبھی کسی کے لیے ایموشنلی بلیڈنگ کا سبب بنی ہوں تو مایوس نہ ہوں. آ، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہونے کے دروازے ابھی بھی کھلے ہیں، معافی کے دروازے ہمیشہ کھلے ہیں، اپنے اخلاق کو بہتر بنانے کے دروازے کھلے ہیں. اور آپ نے ایک نئی شروعات کرنی ہے. یاد رکھیں، ہم سب اپنے ارد گرد کے لوگوں کی زندگی میں کچھ نہ کچھ چھوڑ کر جاتے ہیں. تو سوال یہ نہیں ہے کہ لوگ مجھے یاد رکھیں گے یا نہیں، سوال یہ ہے کہ لوگ میری وجہ سے سکون محسوس کریں گے یا بوجھ. میری موجودگی سے دلوں کو راحت ملے گی یا تکلیف. کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں
اور ان کی زندگی سے، سیرت سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ بہترین انسان وہ نہیں ہے جو صرف زیادہ عبادت کرے، بلکہ وہ بھی ہے جس کے اخلاق اور اس کی نرمی اور رحمت سے لوگ محفوظ رہیں۔ ہم؟ تو آج جب آپ اپنے گھروں میں دیکھیں گی، اپنے ارد گرد دیکھیں گی، تو یہ نیت کر کے جائیں کہ آج سے میں اپنے گھر والوں کے لیے آسانی بنوں گی، سختی نہیں بنوں گی۔ میں اپنے دل کی بھی حفاظت کروں گی اور دوسروں کے دل کی بھی حفاظت کروں گی، کیونکہ جو ہیلڈ ہارٹ ہوتا ہے نا، وہ خود سے نہیں بدلتا، وہ اپنے ارد گرد کی دنیا بھی بدل دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ اکیلے چینج نہیں ہوتے، آپ کے آس پاس کے لوگ بھی چینج ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اپنے ذکر سے زندہ کرے، ہمارے زخموں کو شفا دیں، ہمارے اخلاق کو خوبصورت بنائیں، اور ہمیں اپنے گھروں، اپنے رشتوں اور اپنے ہماری امت کے لیے رحمت کا ذریعہ بنا دیں۔ تو بات ساری یہ ہے کہ آپ سے خیر نکلے، ٹھیک ہے؟ اور ہمیں لگتا ہے نا کہ ہم اپنے آپ پہ کیوں کام کریں، لوگوں میں مسئلہ ہے تو ہمیں ان پہ کام کرنا چاہیے۔ دیکھیں، ہر کسی چینج کی شروعات آپ سے ہوتی ہے۔ آپ ہیلڈ ہوں گی، آپ بہتر ہوں گی، آپ تکلیف کم چیزوں میں محسوس کریں گی، تو علاج آپ اپنا کریں گی، تو آپ کے رشتے آپ جو دیتی ہیں لوگوں کو وہ بہتر ہوگا۔ ٹھیک؟ تو ہمیں بہتر ہونے کی ضرورت ہے۔ ہو سکتا ہے ہم بہت ہی خوبصورت ملک میں خوبصورت نظارے دیکھ رہے ہوں، لیکن اگر ہم اندر سے اچھا محسوس نہیں کریں، ہماری طبیعت ہی ٹھیک نہیں ہے، ہمیں وائرل فیور ہو گیا ہے، ہم بیڈ پہ پڑے ہوئے ہیں، تو یہ نظارے، یہ خوبصورت فضائیں ہمیں کچھ اچھی نہیں لگ رہی ہوتی، کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا ہوتا، کیونکہ ہمارا جسم ہی اچھا نہیں محسوس کر رہا۔ ویسے ہی ہمارے دل کی کیفیت ہے، اگر ہماری دل کی کیفیت ٹھیک نہیں، ہم ہیلڈ نہیں ہیں، ہم ہرٹ ہیں، ہم تکلیف میں ہیں، ہمیں ہر چیز زہر لگ رہی ہوتی ہے، لوگ بھی، ہمارے رشتے بھی، زندگی میں بس کمیاں نظر آ رہی ہوتی ہیں۔ اس کو اچھا محسوس کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے اوپر کام کریں، اپنے دل کے موسم پہ کام کریں۔ ٹھیک ہے؟ اور دل کے موسم کو اپنی شناخت نہ بنائیں کہ میں ایسی ہی ہوں، میں بری انسان ہوں، میں فلاں ہوں، میں فلاں نہیں ہے۔ آپ الحمدللہ اللہ کی تخلیق ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہترین بنایا ہے نا؟ اللہ آپ سے محبت کرتا ہے، آپ اس لیے اہم ہے کیونکہ آپ اللہ کی نظر میں، اس لیے نہیں کہ آپ کو کتنے لوگ پسند کرتے ہیں اور چاہتے ہیں۔ رائٹ؟ انشاءاللہ۔ تو چلیں، شباش گروپ پہ ایک بات وہ لکھیں جو آپ یہاں سے لے کر جا رہے ہیں۔ ایک بات ایک ہی لکھنی ہے، گروپ پہ لکھیں، یہاں کے چیٹ میں لکھیں گی تو فائدہ کوئی نہیں ہوگا۔ میں آپ سے ملوں گی نیکسٹ منتھ انشاءاللہ وتھ اندر ٹاپک، ٹھیک ہے؟ موسٹلی ان سپٹمبر، اور تاریخ ہوگی 7 سپٹمبر انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ۔ اوکے، بارک اللہ فیک۔ سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام عليكم۔